अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। होप सो कि आप लोग खैरियत से होंगे। दिस इज़ मी अर्शी ख़ान एंड यू आर वाचिंग अर्शी ख़ान नावल यूट्यूब चैनल। कल हमने अपलोड किया था मेरे सौदागर मेरा दिलदार बाय ऐमन रज़ा सीज़न 1, जिसको आप लोगों ने बहुत ज़्यादा लाइक किया था, बहुत ज़्यादा आप लोगों ने अच्छा रिस्पांस दिया था। तो आप लोगों की बेहद फरमाइश पर आज हम सीज़न 2 अपलोड करने जा रहे हैं। सीज़न 2 सीज़न 1 से भी ज़्यादा बेस्ट हैं। लेकिन इससे पहले हम एक टारगेट रखते हैं कि आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर किए बगैर आगे नहीं जाना और कमेंट किए बगैर, ताकि हमें पता चले कि हमारे लिसनर्स किस तरह का नावल सुनना पसंद कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का नावल सीज़न 2 मेरे सौदागर मेरा दिलदार बाय ऐमन रज़ा सीज़न 2। बीप बीप बीप। इस कमरे में मौजूद मरीज की हार्ट बीट तेज़ होना शुरू हुई तो डॉक्टर में अफरा तफरी मच गई थी। फौरन सर को कॉल करो, मरीज़ा को होश आ रहा है। डॉक्टर के कहने पर नर्स भाग कर किसी को कॉल करने भागी। ये मैं कहाँ हूँ, कौन सी जगह है ये, कौन हो तुम लोग। इस लड़की ने सर थामते हुए कहा। सर में टीसों की शदीद लहर उठ रही थी। मुझे मुझे मेरे बच्चे के पास जाना है। कहाँ है वो मेरा बच्चा। यारम का याद आते ही वो फ़ौरन अपने स्ट्रेचर से उठती बाहर को भागने लगी, मगर नर्स ने दोनों तरफ से इसे पकड़ लिया। छोड़ो मुझे, जाने तो, मेरा बच्चा मेरा इंतज़ार कर रहा होगा। रोते हुए इसका गला बैठ गया था। यल्दरम फ़ौरन अंदर आया था। आफाफ उठो, ये क्या कर रही हो तुम। यल्दरम ने इसे उठाकर ऊपर बिठाया। यल्दरम मेरा बच्चा कहाँ है। मेरा बच्चा, प्लीज़ मुझे मेरा बच्चा ला दो। सरदार मुझे नहीं दे रहा मेरा बच्चा। तुमने देखा था ना कल मेरे पास आने के लिए कैसे रो रहा था वो, मगर सरदार बीच में आ गया। इसने रोते हुए कहा तो यल्दरम को शदीद झटका लगा। आफाफ ये कल की बात नहीं, यल्दरम ने अटक अटक कर कहा। इसके इस तरह कहने पर इसे कुछ गलत होने का अंदेशा हुआ। क्या क्या मतलब आफाफ, क्या तुम नहीं जानती कि तुम 4 साल से कोमा में थी। इसके बाद थी ये खंजर जो इसके दिल को लहू लुहान कर गई थी, और वहाँ खामोशी छा गई थी, ऐसे जो दिल को हिला कर रख दे। तुम झूठ बोल रहे हो, ऐसा कैसे हो सकता है, ये नहीं हो सकता। मेरा बच्चा मेरा इंतज़ार कर रहा था, मैं कैसे इससे इतनी दूर हो चुकी हूँ। वो तो अपने बाल खींचते बिल्कुल पागल हो जाने के दर पर थी। आफाफ आफाफ संभालो खुद को, तुम्हें मजबूत बनना होगा। क्या तुम्हें अपना यारम से नहीं मिलना। प्लीज़ इसके लिए ही सही खुद को संभालो। इसके एहसास दिलाने पर इसने आंसू भरी आंखें उठाकर इसको देखा। यल्दरम, जब सब ने मेरा साथ छोड़ दिया तो तुमने मुझे क्यों बचाया। तुम भी मरने देते मुझे। इसने दिल गिरफ्तगी से कहा। ऐसे कैसे जाने देता। बहन कहाँ है ना, बहन कहाँ नहीं माना भी है तुम्हें, और वैसे भी तुमने भी तो मेरी जान बचाई थी, एक दफ़ा भूल गई। इसने इसका सर थपकते कहा तो वो सर हिला गई। मुझे यारम से मिलना है, किसी तरह मिला दो मुझे यल्दरम। इसने दरख्वास्त की थी। ये बहुत मुश्किल है आफाफ, शायद तुम्हें अच्छा ना लगे सुनकर, लेकिन यारम तुमसे नफरत करने लगा है। इसके अफसोस से कहने पर इसे धचका लगा था। ये क्या बोल रहे हो तुम, इसने गुस्से से कहा। ये सच है, सरदार की वालदा तुमसे नफरत करती थी, और तुमसे बदला लेने की खातिर इन्होंने यारम के दिल में इतनी नफरत भर दी है तुम्हारे लिए कि वो तुम्हारा नाम सुनना भी पसंद नहीं करता। यल्दरम ने अफसोस से कहा। कोई इतना कैसे गिर सकता है कि अपनी ही औलाद की खुशियों का दुश्मन बन जाए। इसने दिल गिरफ्तगी से कहा तो यल्दरम बेबस निगाहों से इसे देखने लगा। आफाफ, अब तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा कि तुम्हें कोई तोड़ ना सके, और तुम्हें बिजनेस की दुनिया का बेताज मुल्क बनना होगा, तभी जाकर तुम अपने मकसद में कामयाब हो पाओगी। यल्दरम ने आफाफ को हिम्मत दिलाते कहा, जिसकी आंखों में अब कुछ कर दिखाने का जनून था। और फिर देखते ही देखते आफाफ ने खुद को पूरी तरह बदल लिया। 2 साल लगे थे इसे पुरानी आफाफ को मारकर एक नई पुख्ता इरादों वाली आफाफ सियाल बनने में, जिसकी ज़िंदगी में मोहब्बत की कोई जगह नहीं थी। मुस्कुराते हुए तो शायद इसे अरसा बीत चुका था। इन 2 सालों में इसने क्या क्या नहीं झीला था। अपनी मोहब्बत का कत्ल, अपने बच्चे की नफरत अपनी आंखों से देखी थी इसने, जब वो अपने बच्चे से स्कूल मिलने गई थी, और इसने ये कहकर इसे धुतकार दिया था कि इसकी कोई माँ नहीं, वो अपनी अम्मा के नाम तक से नफरत करता है, जो झूठी होने के साथ साथ कातिल भी हैं। इसकी माँ इसके लिए मर चुकी हैं, और ये वो आखिरी अल्फाज थे जो आफाफ को तोड़ सकते थे, इसकी सांसें खींच सकते थे, और ऐसा हुआ भी। फिर कई दिन नर्वस ब्रेकडाउन के बाद अस्पताल में गुजारने के बाद वो नए अज़म से वापस आई थी और जी जान लगा थी अपने काम में। और आज हाल ये है कि वो बिज़नेस की दुनिया की बेताज मलका थी, जिससे मिलने के लिए लोग अपॉइंटमेंट का इंतज़ार करते। बड़े बड़े बिजनेसमैन इसकी कंपनी से डील मिलने को तरसते थे। अब वो बन गई थी जिससे इसने कभी सोचा भी ना था। स्टोन क्वीन, जिसके पास दिल नहीं था लड़कों के बकौल, क्योंकि कनाडा के नौजवान का क्रश थी वो। स्टोन क्वीन बेशक कभी वो मंजर आम पर नहीं आई थी, मगर वो स्टोन क्वीन के नाम से लोगों में शोहरत हासिल कर चुकी थी। लोगों का कहना था कि इसे अपने खूबसूरती पर गरूर है, तभी वो किसी से नहीं मिलती, और आज अब वो अपना बदला पूरा करने स्पेशल पाकिस्तान वापस आ रही थी, जिसके लिए इसने 2 साल की नींदें कुर्बान की थी। वेट फॉर योर खरमा सरदार, ये पहला जुमला था जो इसने पाक की सरजमीन पर कदम रखते अदा किया था।
जब वो एयरपोर्ट पर उतरी, गहमा गहमी आज भी वैसी ही थी जैसे पहले हुआ करती थी। बस फ़र्क सिर्फ इतना था कि वो आफाफ पहली वाली आफाफ जैसी नहीं रही थी। बिजनेस सूट में आंखों पर सन ग्लासेस लगाए, बाल खुले छोड़े, वो बार बार लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रही थी। हर कोई एक दफ़ा इसे पलट कर ज़रूर देख रहा था कि ये ऐसी कौन सी हस्ती हैं जो अपने अंदर इतनी मकनातीसी ताकत रखती हैं। आफाफ ने देखा कि आज इसे ले जाने के लिए एयरपोर्ट पर कोई अपना मौजूद नहीं था, क्योंकि जब भी वो कहीं से आती थी तो सरदार अपनी गाड़ी लिए पहले इसका मुंतज़िर होता था। एक पुरानी याद छम से इसके जहन पर लहराई थी, जब वो सरदार के लिए बस एक ज़रूरत का सामान हुआ करती थी। फ्लैशबैक इसे याद था, जब वो एक दिन सरदार की हरकतों से तंग आ गई थी तो इसने ड्राइवर को यूनिवर्सिटी आने से मना कर दिया था, क्योंकि वो सरदार के साथ नहीं जाना चाहती थी बल्कि कहीं भाग जाना चाहती थी। लेकिन जैसे ही वो यूनिवर्सिटी के टेरेस पे आई तो देखा सरदार की ब्लैक चमचमाती गाड़ी वहाँ पहले से ही मौजूद थी। हरीम भी सरदार की गाड़ी बाहर देखकर हैरत का शिकार हुई थी। हरीम, मुझे याद आया कि मुझे मिस्टर सरदार के साथ किसी बिजनेस डील के लिए जाना है। मैं तुमसे माफ़ी चाहती हूँ कि मैं तुम्हें पहले ना बता पाई। आफाफ ने शर्मिंदा होते कहा, क्योंकि इसे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि सरदार यहाँ अचानक आ जाएगा। कोई बात नहीं आफाफ, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? चलो फिर मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखना। ये कहते ही हरीम वहाँ से जा चुकी थी। मुझे माफ़ करना हरीम, मैं तुम्हें सच नहीं बता सकती। मुझे डर है कि अगर मैंने तुम्हें सच बता दिया तो तुम मुझसे नफरत करने लगोगी, और मुझ में तुम्हारी नफरत सहने की हिम्मत नहीं है। इसने दिल में अफसुर्दगी से सोचा और सरदार की गाड़ी की तरफ कदम बढ़ाए। जैसे ही वो सरदार की गाड़ी के करीब पहुंची तो शीशा खुल कर नीचे हुआ था। क्या सरदार बैठा इसे वाजिया नजर आया? तो क्या वो इसे खुद लेने आ गया था? मगर क्यों? वो कौन सा इसके इतने करीब थी? ड्राइवर भेजने की बजाय ये यहाँ खुद क्यों आ गया? आफाफ इसे यकटक देखते हुए सोच रही थी, जो सरदार के गला खंकारने पर होश में आई थी। आकर गाड़ी में बैठो, सरदार ने सर्द लहजे में कहा, तो वो तेजी से दूसरी तरफ से आकर गाड़ी में बैठी थी। कुछ देर खामोशी छाई रही। आपके इर्द गिर्द के लोग हमारा रिश्ता नोट करने लगे हैं। हमें एक दूसरे से दूर रहने की एहतियात बरतनी चाहिए। आफाफ ने हिचकिचाते हुए अपना मुद्दा बयान किया। कौन सा रिश्ता? सरदार के दो लफ्ज जवाब पर वो हैरत से दंग रह गई थी। एकदम इसका चेहरा सफ़ेद पड़ा था। तो क्या वो नहीं जानता था कि इन दोनों के दरमियान कोई रिश्ता था? बेशक इन दोनों के दरमियान कॉन्ट्रैक्ट मैरिज थी, मगर था तो रिश्ता ही ना, बेशक दिल का ना सही। तो क्या वो इसे अपनी बांधी समझता था, सिर्फ अपने दिल बहलाने का सामान? इससे ज़्यादा आफाफ कुछ सोच नहीं सकी। क्या वो इस पर किसी बात से गुस्सा था? आफाफ ने इसकी तरफ देखते हुए सोचा, एक तो मैं इतनी दूर से इससे मिलने के लिए आया, और इस कमअकल लड़की के दिमाग में ये बात नहीं आ रही, मगर मैं खुद से बताकर अपनी अना को गिराना नहीं चाहता, क्योंकि मुझे सरदार शाह को अपनी अनाज सबसे ज़्यादा अजीज़ है। इसने दिल में कुड़ कर सोचा, तुम मुझसे इतनी दूर क्यों बैठी हो? क्या तुम्हें मुझसे डर लग रहा है? सरदार ने इसकी तरफ आंखें करते पूछा। हाँ, मैं बुरी तरह डरी हुई। इसने हकीकत पसंदी से काम लिया था, क्योंकि सरदार के तासुरात से इसे डरने पर ही मजबूर कर रहे थे। सॉरी। हाँ, तो तुम मुझसे सच बोल रही हो। बहुत खूब, मुझे तुम्हारी ये दिलेरी पसंद आई, सरदार ने इसकी तरफ देखते शरीर लहजे में कहा, और इसे झटके से अपने करीब किया था कि वो इसकी गोद में आ गिरी। इस इंसान के तो जैसे सीने में दिल ही नहीं है। इसकी तो चेहरे की मुस्कुराहट भी कितनी बनावटी है। इसने सरदार की मुस्कुराहट की तरफ देखते हुए सोचा, मिस्टर सरदार, मैं आपकी कोई हुक्म अदूली नहीं करना चाहती, मगर हमारे दरमियान ये तय हुआ था कि हमारे रिश्ते का किसी को भी पता नहीं चलेगा। अच्छा, मैंने ऐसा कब कहा था? मुझे तो याद नहीं, सरदार ने इसकी तरफ देखते हुए आंख विंक करके कहा। क्या तुम मुझसे वाकई इतना डरती हो, या मेरे साथ रहना नहीं चाहती? इसने अफाफ पर झुक कर कहा कि इसकी सांसें अफाफ का चेहरा झलसाने लगी। वो इसकी इस तरह नज़दीक आने पर हड़बड़ा गई थी, लेकिन वो इससे पहले कि कुछ कहती, सरदार इसको गिरफ्त में लेते इस पर शिद्दत से झुका था, और इस पर अपने जज्बात का समंदर अड़ेलने लगा था कि वो सहमी हुई चिड़िया की तरह फड़फड़ा कर रह गई। इसकी कोई भी मुज़ाहमत सरदार के आगे काम नहीं आई थी, बल्कि सरदार और भी जज्बात इस पर निछावर करने लगा था, जिससे अफाफ की जान आधी होकर रह गई थी और चेहरा शिद्दत से सुर्ख हुआ था। हाल अफाफ झटके से ख्यालों से बाहर रही। पहले तुम अपनी हरकतों और मनमानियों से मुझे चुप करवा लिया करते थे, और मैं भी बेवकूफ़ों की तरह तुम्हारे जाल में फंस जाती थी, मगर अब मैं पहले वाली अफाफ नहीं रही। अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? पहले तुम में दिल नहीं था, मगर अब मेरे सीने में नहीं है। अफाफ ने दूर से अपने ड्राइवर को आता देख कर सोचा, और अपने दिल से में सरदार से मुखातिब हुई, जिससे वो बदला लेने का पूरी तरह ठान चुकी थी। इस वक्त वो सब सरदार के ऑफिस में मौजूद थे और अभी ही मीटिंग से फ्री हुए थे, जब जलदरम ने सरदार से पूछा, सरदार, आज तुम्हारे ड्रीम प्रोजेक्ट की जगह की नीलामी है, तो क्या तुम वो जगह ट्रेजर हंट खरीदने नहीं जाओगे? ट्रेजर हंटों में हर साल किसी बड़ी और महंगी ज़मीन की नीलामी होती थी, जिसको अमीर बिजनेसमैन खरीदते और इस पर अपना प्रोजेक्ट तामीर करते। जलदरम ने सरदार को काम में मसरूफ़ देख हैरत से पूछा, जबकि बाकी
सब जिन में ज़ीशान और बुरहान शामिल थे वो भी इसकी तरफ देखने लगे। पूछना तो वो भी चाहते थे, तुम लोगों को क्या लगा वो जगह मैं ऐसे ही जाने दूंगा? बिल्कुल गलत। मैं अपना एक बंदा भेज चुका हूँ जो बोली लगाए ट्रेजर हंट की, और अगर किसी और ने वो ज़मीन खरीद ली तो ज़ीशान ने इसे जांचना चाहा। ऐसा मुमकिन ही नहीं, जिस चीज़ पर सरदार की परछाई हो वो कोई और खरीद सके, सरदार ने खरे अंदाज में कहा। इतना गरूर मत करो सरदार, ये दुनिया है और यहाँ किसी भी चीज़ की उम्मीद की जा सकती है। यल्दरम ने इस पर लतीफ़ तंज किया। आफाफ के जाने के बाद अक्सर इनमें सर्द जंग हो जाया करती थी। इसकी बात पर वो सर्द नज़रों से देखने लगा और बोला, मैं अपना बंदा वहाँ भेज चुका हूँ जो सबसे ऊंचे दामों की बोली लगाएगा, और यकीन वहाँ कोई ऐसा शख्स नहीं होगा जो इस जगह को इतने महंगे दामों खरीद सके। सरदार ने भी मुंह पर इसकी जवाब मारा था, जिस पर जलदरम हल्का सा हंस कर रह गया। अब ये तो किस्मत ही जानती थी कि आगे क्या होने वाला है। जलदरम बात चाहे जो भी करो मगर सरदार वो जगह हासिल कर ही लेगा जिसे पहले इतने सालों से करता आया है। पहले कोई इससे जीत नहीं सका तो अब कैसे जीतेगा? बुरहान ने भी सरदार की तरफदारी की थी। इसकी बात पर जलदरम सरदार को चुभती हुई आंखों से देखने लगा। चलो, होप फॉर द बेस्ट, मुझे वापस जाना है, मैं चलता हूँ। और ये कहकर वो वहां से चला गया। ट्रेजर हंट से आने वाली कॉल का बाकी सब इंतज़ार कर रहे थे, जबकि वो जानते थे कि जो जवाब वही होगा जो इतने सालों से होता आ रहा है कि सरदार ये ज़मीन भी जीत चुका है, मगर आज शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। मैडम, कहाँ जाना है आपको? ड्राइवर ने गाड़ी ड्राइव करते पीछे बैठे अब आपको गाड़ी की विंडो से बाहर देखते अपनी सोचों में गुम देकर पूछा। इसकी बात पर वो चूं कर सीधी हुई और अपनी तलख यादों से बाहर निकली और ड्राइवर को दो लफ्ज़ी जवाब दिया था, ट्रीशर हंट। ये कहते हुए इसकी होठों पर चलती मुस्कुराहट थी और आंखों में तपश जो जाने कितने दिल जला देने वाली थी। वो ट्रीशर हंट पहुंच चुकी थी और जहां नीलामी आधे घंटे में शुरू हो चुकी थी। इसने एक नज़र हाल में दौड़ाई और अपना साथी मिलते ही वो इस मेज़ पर गई और वो जगह संभाल कर वहां बैठ गई। कोई चाहकर भी नहीं पहचान सकता था कि वहां स्टोन लेडी मौजूद है, जिसे सब एक नज़र देखने के लिए मरते थे। वो आज इनके दरमियान मौजूद थी, मगर किसी को इल्म नहीं था। 5 करोड़ 5 लाख, सरदार के बंदे ने आखिरी बोली लगाई थी, जिसे सुनकर पूरे हाल में सन्नाटा छा गया था। 5 करोड़ 10 लाख, 5 करोड़ 20 लाख, 5 करोड़ 30 लाख। जमीन के मालिक ने बोली बुलंद करना शुरू की थी। क्या सरदार इंडस्ट्रीज की बोली आखिरी बोली है? इसके अलावा कोई बोली नहीं लगाना चाहता? इसने सवाली अंदाज में पूछा, जैसे इसके बाद वो जमीन सरदार इंडस्ट्री को देने का इरादा रखता हो। 10 करोड़, निस्वानी आवाज पर सबने मुड़कर इस जगह देखा था जहां आफाफ हाथ में वो 10 करोड़ का वुडन साइन पकड़े पुरितमाद सी बैठी बोली लगा रही थी। सब में चामगोई होने लगी थी। आखिर कौन थी ये सिंफो नाजिक जिसने सरदार इंडस्ट्री से भी ऊंची बोली लगाई थी? 10 करोड़ 10 लाख। सरदार के बंदे ने दोबारा बोली लगाई। वो अपने बॉस को अच्छी तरह जानता था कि अगर इसको पता चला कि वो खाली हाथ नाकाम लौटा है तो इसके जिंदा दफनाने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। इसलिए थूक निगलते हुए बाकी अभी बोली लगाई थी, क्योंकि इसे अभी जिंदा रहना था। 10 करोड़ 50 लाख। आफाफ ने एक बार फिर बोली को इंतहाई ऊंची ऊंचाई पर पहुंचा दिया था। 20 करोड़। सरदार का आदमी फौरन बोला। 25 करोड़। आफाफ ने भी ना रुकने की कसम खाई थी। आखिर वो पहला बदला लेने वाली थी, सरदार से कोई कमी कैसे रहने देती भला। मामला एक दिलचस्प मोड़ पर पहुंच गया था। हर कोई जानने के लिए बेचैन था कि आखिर जमीन किसके हिस्से में आती है। 40 करोड़। सरदार के बंदे करीम का गला खुश्क हुआ तो इसने फौरन घटाघट पानी का गिलास गले में उतारा था। 25 करोड़। इनमें से कोई भी हार मानने को तैयार ना था। 60 करोड़। 70 करोड़। कभी एक बोलता तो कभी दूसरा। 80 करोड़। 90 करोड़। 90 करोड़ पर सरदार के आदमी की बस हुई थी। इसने फौरन सरदार को कॉल मिलाई थी, जिसका फ़ोन पावर ऑफ जा रहा था। इसने फौरन ज़ीशान को कॉल मिलाई, लेकिन ये क्या, इसका फ़ोन बंद हो चुका था। इससे पहले कि वो कुछ कहता, इसे सरदार की तरफ से मैसेज मौसूल हुआ, वापस पहुंचो और ज़मीन छोड़ो। आगे सरदार लिखा हुआ था। 90 करोड़ 90 लाख। आफाफ ने आखिरी बोली लगाई थी और तंजिया नजरों से सरदार के साथी को देखा था और उठकर वहां से निकलती चली गई थी, क्योंकि वो जानती थी अजीत इसका मुकद्दर बन चुकी थी। लेकिन जाने से पहले वो एक चिट सरदार के बंदे को पकड़ा गई थी। अपने बॉस से कहना ये पढ़ना मत भूले। और शाहाना चाल चलती वो निकलती चली गई। सब मुड़कर इसे हैरत से जाता देख रहे थे, जो नीलामी के बीच से उठकर चली गई थी, मगर वो ये नहीं जानती थी कि वो तो पहले ही नीलामी जीत चुकी। सरदार का बंदा जो कभी इस पर्ची को तो कभी अपने फ़ोन को गुमसुम नज़रों से देख रहा था। क्या आया वो सरदार का ही मैसेज है या किसी और मखलूक का? इस बॉस जो इस ज़मीन को हर किसी तरह से भी खरीदने पर बसी था, आखिर ये मैसेज कैसे कर सकता था? मगर अब इसके पास कोई चारा भी तो ना था। 90 करोड़ 90 लाख 100 करोड़।
مگر حال میں خاموشی چھا گئی تھی کیونکہ سردار کی کمپنی کی طرف سے کوئی بھی بولی نہیں اٹھائی جا رہی تھی۔ سب معنی خیز نظروں سے انہیں دیکھنے لگ گئے کیونکہ یہ پہلی بار تھا جب سردار کی کمپنی کسی نیلامی میں ہاری تھی۔ اس پارٹی کی خاموشی پر زمین کے آنر نے 90 کروڑ 90 لاکھ میں اس زمین کا مالک آفاق کو بنا دیا تھا۔ میں درخواست کرنا چاہوں گا کہ جیتی ہوئی پارٹی آ کر یہ پیپر ریسیو کرے اور اپنا نام بتائے۔ مگر آفاق تو پہلے ہی جا چکی تھی۔ سب کو اب اس کا وہاں سے جانا یاد آیا تھا کہ وہ پہلے سے جانتی تھی کہ وہ جیت چکی ہیں، تبھی وہ چلی گئی تھی۔ آفاق کی طرف سے وہ بندہ اٹھ کر گیا اور زمین کے پیپرز ریسیو کیے۔ حال تالیوں سے گونج اٹھا تھا جبکہ سب اس صنف نازک کا نام جاننے کی چاہ رکھتے تھے۔ آپ نے بتایا نہیں آپ کے آنر کا نام کیا تھا؟ اس نے خوش اخلاقی سے ہاتھ ملاتے کہا تو وہ بس 2 لفظی جواب بولا تھا، اسٹون لیڈی۔ اور یہ نام سنتے ہی سب کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا اور کیمرہ مین سمیت بزنس مین بھی سب باہر کو بھاگے تھے اس سے ملنے۔ آخر کو اس سے ملنا سب کا خواب تھا مگر باہر تو کسی زیرو کا نشان بھی نہ تھا۔ وہ تو کب کی جا چکی تھی۔ سب دل مسوس کر رہ گئے تھے کہ وہ کیسے نہ جان پائے کہ ایک مشہور اور کامیاب ترین بزنس ویومین ان کے درمیان موجود تھی۔ وہ سب کافی سے لطف اندوز ہو رہے تھے جب سردار کے بندے کی کال آئی، بتاؤ کریم کہ اس بار بھی ہم جیت گئے ہیں، ذیشان نے خوش اخلاقی سے کہا مگر آگے بات سنتے ہی اس کی تیوری پر بل چڑھے تھے۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ اس کے انداز پر سردار بھی چوکنا ہوا تھا۔ جیسے ہی اس نے فون بند کیا تو سردار اسے جواب طلب نظروں سے دیکھنے لگا۔ سردار وہ زمین کسی اور نے خرید لی ہے، سننے میں آیا ہے کہ وہ ایک عورت ہے اور تمہارے لیے ایک چٹ بھی بھیجی ہے اس نے، ذیشان نے اسے کہا تو کریم وہ چٹ لے کر اندر آیا اور سردار کے سامنے میز پر رکھی جس پر سنہری حرفوں میں لکھا تھا چیک میٹ، یعنی شکست فاش۔ چھناکے کی آواز سے سردار نے کافی کا مگ زمین پر پھینک کر توڑا جو کرچی کرچی ہوا تھا۔ آخر جلدرم کا کہا سچ ہو ہی گیا۔ سردار کا چہرہ غصے کی شدت سے سرخ پڑنے لگا۔ کون ہے یہ لڑکی؟ مجھے اس کا بایو ڈیٹا شام تک اپنی ٹیبل پر چاہیے، اس نے غصے سے پھٹتی رگوں پر ہاتھ رکھتے کہا۔ پہلی ہار تھی اس کی، آخر کیسے برداشت کر لیتا وہ؟ سر زیادہ تو کچھ نہیں جانتے مگر سب لوگ اسے اسٹون لیڈی کے نام سے جانتے ہیں۔ کریم نے اس کے معلومات میں اضافہ کیا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ کوئی بھروسہ نہیں تھا کہ سردار اس کو کافی کے مگ کی طرح چکنا چور کر دیتا، اس لیے اس نے وہاں سے جانے میں ہی عافیت جانی تھی۔ جبکہ باقی سب پریشان نظروں سے سردار کو دیکھنے لگے تھے کیونکہ جو بھی تھا اب اس لڑکی کی خیر نہیں تھی مگر وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ اب سردار کی خیر نہیں تھی۔ اسٹون لیڈی، تم نے مجھ سے ٹکر لے کر اچھا نہیں کیا، اب مجھ پر تمہارے اوپر دنیا تنگ کر دینے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں بچا، اس نے تمسخرانہ انداز میں کہتے سوچا مگر آگے ہونے والے معاملات اس کی زندگی کو ہلا کر رکھ دینے والے تھے، اس بات سے وہ انجان تھا۔ وہ ٹریجر ہنٹ سے سیدھا یلدرم کے گھر آئی تھی۔ بدلے میرے سرکار نظر آتے ہیں، اسے اندر آتا دیکھ یلدرم نے اپنی ازلی شریر انداز میں لہک کر شعر کہا تھا جس پر اس کی بیوی عروج نے کس کر اس کے کمر پر دھمکا جڑا تھا اور کھڑی ہوتی آفاق کا استقبال کرنے لگی تھی۔ وہ اپنے شوہر کی بات بے بات یگل کرنے سے بہت تنگ تھی۔ یلدرم کے منہ بسورنے پر آفاق نے اپنی ہنسی کو بہت مشکل سے کنٹرول کیا تھا۔ یہی تو یادیں تھیں جنہیں اس نے ابراڈ میں بہت مس کیا تھا۔ عروج سے گلے ملنے کے بعد اس نے مائرہ کی تلاش میں ادھر ادھر نظریں دوڑائی۔ مائرہ کو ڈھونڈ رہی ہو تو وہ اس وقت اسکول میں ہے، اگر اسے پتا ہوتا کہ تم آج آ رہی ہو تو کبھی نہ جاتی اسکول۔ عروج نے ہنس کر اپنی اکلوتی بیٹی کا ذکر کیا جو آفاق کی دیوانی تھی، جس کا آفاق سے بات کیے بغیر ایک دن بھی نہیں گزرتا تھا۔ بیٹھو میں تمہارے لیے کچھ لے کر آتی ہوں۔ آفاق نے ایک ہی سانس میں اس سے اس کا حال چال پوچھتے فوراً اندر کو دوڑ لگائی تھی۔ اس کی جلد بازی پر وہ مسکرا کر رہ گئی مگر جب نظر یلدرم پر گئی تو اس کی اندر تک جھانکتی نظروں سے وہ ایک دم سیدھی ہو کر بیٹھی تھی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ کچھ نہیں، بس یہ دیکھ رہا ہوں کہ کتنی بدل گئی ہو تم پہلے سے۔ پہلے جب تم ہنستی تھی تمہاری آنکھیں بھی مسکراتی تھی مگر اب تمہاری آنکھیں ویران ہو گئی ہیں۔ آفاق میرے یقین کرو خوشیاں بہت جلد تمہارا مقدر بنیں گی، یلدرم نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ وقت جب ایک سا نہیں رہتا تو پھر میں کیسے وہ پہلے جیسی آفاق رہ سکتی ہوں؟ اس نے عجب لہجے میں کہا تھا۔ بہرحال مبارک ہو تمہاری پہلی کامیابی کی نیلامی جیت، ٹریشر نیلامی کی جیت۔ آخر پہلی بار سردار کسی اور سے نہیں بلکہ اپنی بیوی سے ہارا ہے جس سے خود انجان ہے۔ یلدرم نے ہنستے ہوئے کہا یہ تو شروعات ہے، ابھی تو میں نے صرف اس کا ڈریم لینڈ چھینا ہے، اب باری اس کے ڈریم پروجیکٹ کی چھیننے کی ہے۔ آفاق نے اس کی آنکھوں میں تپش یہ کہا تو یلدرم اسے دیکھ کر رہ گیا۔ وقت اور کڑے حالات نے اسے کتنا بدل کر رکھ دیا تھا، ایک ہنستی کھیلتی لڑکی کو ظالم صفت لڑکی میں تبدیل کر کے رکھ دیا تھا۔ عروج جب کھانے پینے کی چیزیں لے کر آئی تو ان دونوں نے باتوں کا رخ موضوع بدل دیا۔
आफाफ से एक दिन भी और बर्दाश्त ना हुआ था, इसलिए वो अगले ही दिन यरम के स्कूल के बाहर मौजूद थी। इसकी आंखें तरस गई थी अपने खून को देखने के लिए, जिससे वो 2 साल तक जुदा रही थी। बेशक इस अरसे में यल्दरम इसे यरम की लातादाद तस्वीरें खींचकर भेजता रहा था, मगर वो इससे रूबरू होकर मिलना चाहती थी। एक यही वजह थी कि यल्दरम ने अपनी बेटी मायरा को भी इसी स्कूल में एडमिशन दिलवाया था जिसमें यारम जाता, और इन लोगों की फ्रेंड गैदरिंग्स की वजह से यारम और मायरा बेस्ट फ्रेंड बन चुके थे। बेशक इन दोनों में 3 साल का गैप था, मगर वो दोनों एक दूसरे पर जान छिड़कते थे। जैसे मायरा का इसे एक भी बात बताए बगैर दिन नहीं गुजरता था, वहीं यारम भी इसे जब तक रोज देख न लेता तब तक बेचैन रहता था। अब भी वो इन दोनों से मिलने छुट्टी टाइम उनके स्कूल के बाहर मौजूद थी। जब इसने यारम को बाहर आते देखा, इसे देख आफाफ की आंखों में जुगनू चमकने लगे। कितना खूबसूरत था इसका बेटा कि इसे देखते ही नजरें नहीं हटती थी इस पर से। इसने दिल ही दिल में माशाल्लाह कहते 100 बलाएं ली थी इसकी। इससे पहले कि वो आगे बढ़कर इसे गले लगाती, यारम की इस पर नजर पड़ी और इसे देखकर इसके चेहरे पर नफरत के तासरात छा गए, जो आफाफ को अपने कदम रोकने पर मजबूर कर गए थे। कहा था ना मैंने कि कभी मत आइएगा यहाँ, फिर क्यों आई हैं आप? आपको एक बार समझ नहीं आती? आप नहीं है मेरी मम्मा, आप एक गंदी औरत हैं। आपने मेरी दादी को मारने की कोशिश की और मुझे भी छोड़कर चली गई। मेरे डैड को भी हर्ट किया, मेरी कुछ नहीं लगती, समझिए आप? इसने गुस्से से अपनी मुट्ठियां भींचते हुए कहा। नहीं चाहिए मुझे आपके गिफ्ट्स। एक नजर यारम ने इसके हाथ में पकड़े हुए गिफ्ट्स को देखा और गुस्से से इसके हाथ से छीनते हुए गिफ्ट्स जमीन बोस करते हुए कहा, जो आफाफ इसे हर माह भिजवाती रहती थी, लेकिन इसका इल्म सिर्फ यारम को था। इसने कभी इसकी भिनक अपने बाप तक को नहीं लगने दी थी, मगर यारम इसके गिफ्ट्स को खोल के देखना तो दूर हाथ तक नहीं लगाता था और कचरे में फेंक देता था। लेकिन अब जो नफरत और जहर इसकी जबान उगर रही थी, वो वो इसकी ज़ात की धज्जियाँ उड़ा गई थी, मगर वो फिर भी खुद को मजबूत ज़ाहिर किए वहाँ खड़ी रही थी। आंसू एक-एक करते इसकी सुर्ख आँखों से बहते चले गए थे। सरदार की माँ इसके बच्चे के ज़हन में इसकी नफ़रत पुख्ता कर चुकी थी और आफ़ाफ़ को अंदर मारे जा रही थी। इसने देखे अंदाज में अपने आंसू साफ किए थे और यारम के पीछे देखती हुई एक घुटने के बल ज़मीन पर बैठी और अपने हाथ वाक किए थे गले लगाने के लिए। इससे पहले कि यारम कुछ और बोलकर इसकी बेइज्जती करता, मायरा पीछे से आती इसे धक्का देती हुई खाला खाला की गर्दान करते आफाफ से गले जा लगी थी, जिसे आफाफ ने भी खुद अपने सीने में भींच लिया था। एक यारम के बाद मायरा ही तो थी जिसे इसे दिल से प्यार था। यारम संजीदगी और हैरत से माहिरा को देख रहा था, जो आफाफ को अपनी खाला बुला रही थी। तो इतने अरसे में से माहिरा जिस खाला का जिक्र कर रही थी वो आफाफ ही थी, जो कहने को तो इसकी माँ थी मगर वो अच्छी नहीं थी। ये बात इसके ज़हन में गड़ चुकी थी। खाला आप आ गई, खाला आप आ गई, मैंने आपको बहुत मिस किया। क्या लाई आप मेरे लिए? इसने आफाफ को प्यार करने के बाद फ़ौरन अपने मतलब की बात पर आते हुए कहा, तो आफाफ इसकी चालाकी पर हंसने लगी। ऐसा हो सकता है कि खाला अपनी जान के लिए कुछ लेकर ना आए? इसने मायरा को गाल पर चूमते हुए कहा। इसने एक नज़र नीचे गिरे हुए तोहफों को देखा और दूसरी नज़र यारम पर डाली, जो शर्मिंदा हो गया था। इसे अब समझ आई थी कि तोहफे वो इसके लिए नहीं बल्कि माहिरा के लिए लाई थी, मगर हकीकत क्या थी ये तो आफाफ ही जानती थी। वो माहिरा को साइड पर करते गाड़ी में से बड़ा सा टेडी बियर निकाल कर लाई थी, जिसे देखते ही माहिरा की आंखों में जुगनू टमटमाने लगे थे और वो खुशी से चीखती हुई टेडी बियर को हवा में गोल गोल उछालने लगी थी। खाला यू आर दी बेस्ट, मायरा जो इसे कहती हुई फिर आफाफ के गले लग लग गई। बदले में आफाफ ने चटे इसके सुर्ख फूले हुए गालों को चूमा था, जो कि जोश के मारे और सुर्ख हो गए थे। पता नहीं क्यों मगर यारम को ये मंजर एक आंख ना भाया था। इसके दिल में चुभन हुई थी इस मंजर को देखकर, मगर वजह से खुद भी समझ नहीं आई थी। वो ये नहीं जानता था कि ये एहसास कोई और नहीं बल्कि जलन का है। अपनी माँ को किसी और के ऊपर प्यार नशा लुटाते देख इसके दिल में चुभन हुई थी। वो जाना चाह रहा था वहां से, मगर इसके कदम उठने से इनकारी थे। वो आंखों में अजीब सा एहसास लिए आफाफ और मायरा को देख रहा था और तब तक देखता रहा जब तक आफाफ मायरा को लेकर वहां से चली ना गई। गाड़ी के बैक मिरर से यारम को अपनी तरफ तकता पाकर आफाफ हैरत का शिकार हुई थी, मगर इसकी आंखों में जो तासुर था वो देखकर आफाफ को इससे भी ज्यादा हैरत का शदीद झटका लगा था। मगर ये झटका खुशी का था, बहुत जल्द अपना बेटा वापस पा लेने की खुशी, क्योंकि इस जलन के तासुर से आफाफ को एक उम्मीद मिली थी कि इसका बेटा अब इसे वापस मिल सकता है, और इस सोच ने इसका मूड खुशगवार कर दिया था। आखिर कौन है ये स्टोन लेडी? इसने 2 सालों में इतनी तरक्की कैसे कर ली कि मेरे मुकाबले आप वो जिसके बराबर आने से बड़े बड़े बिजनेस टाइकॉन घबराते थे, वहां से ये एक औरत इन सब मर्दों पर भारी पड़ रही है। आखिर मैंने ये सब नजरअंदाज कैसे कर दिया? सरदार इधर उधर गुस्से से अपने कमरे में टहलते इस औरत के बारे में सोच रहा था जिसने इसके हाथों से जीत छीन ली थी। इससे ये बात हजम नहीं हो रही थी। 5 मिनट बाद करीम दरवाज़ा खटकाता वो अंदर आया और हाथ बांधकर इसके सामने खड़ा हो गया। अपने बॉस को गुस्से से अपनी तरफ बढ़ते देख इसकी टांगें कांपने लगी। 2 मिनट है तुम्हारे पास, बोलना शुरू करो। अगर तुम्हारी बातों में एक भी बात मेरे मतलब की ना हुई तो अपने अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगे, सरदार ने सर्द लहजे में कहा। तो करीम किसी रट्टू तोते की तरह बोलना शुरू हुआ। सर, जांच पड़ताल करने के बाद भी कोई नहीं जान पाया कि ये स्टोन लेडी कौन है।
چاہے نیوز پیپر ہو یا میڈیا، کوئی بھی اس کے اصل نام سے واقف نہیں۔ اس نے کسی بھی جگہ غلطی سے بھی اپنا اصل نام شو نہیں کروایا، مگر آپ کے کہے کے مطابق کسی بھی طرح اس کے کسی بندے کو ڈھونڈ کر اس تک آپ کا پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ وہ آپ کے برابر آنے کی کوشش نہ کرے اور آگ سے نہ کھیلے۔ بہت خوب۔ اس نے سنجیدگی سے ہنکارا بھرا، مگر سر کریم نے ہکلاتے ہوئے کہا، بولو کیا کہنا چاہتے ہو؟ سردار نے اس کو جواز تلاشتے دے کر کہا، انہوں نے آپ کے پیغام کا جواب بھی بھجوایا ہے، میں سننا چاہتا ہوں، ذرا مجھے بھی تو بتاؤ اس نے کیا کہا؟ سردار نے تنزیہ لہجے میں کہا، انہوں نے کہا ہے کہ آگ سے کھیلنا میرا پسندیدہ اور پرانا مشغلہ ہے، تو پھر ڈرنا کیسا؟ اور وہ آپ کے راستے میں نہیں آ رہی، بلکہ آپ ان کی منزل کے درمیان رکاوٹ بن کر کھڑے ہیں، اور وہ آپ کو آپ کا مقام بتانے کا کل اچھے سے ارادہ رکھتی ہیں۔ کریم نے حرف بحرف آفاق کا پیغام سردار تک پہنچا دیا تھا، مگر سردار کے چہرے کو غصے سے سرخ ہوتا اس نے اپنی جان بخشی کی دعا کی، نکل جاؤ یہاں سے۔ اس نے ٹیبل کی تمام چیزیں زمین بوس کرتے زور سے چلا کر کہا تو وہ دم دبا کر بھاگا تھا، لڑکی تم نے اپنے لیے خود موت کو دعوت دی ہے۔ سردار نے ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا، اس بات سے انجان کہ کل جب اس کا سامنا اس لڑکی سے ہوگا تو اس کی کیفیت کیسی ہوگی۔ یارم جب اسے اسکول سے آیا تب سے وہ مائرہ اور آفاق کی ملاقات کو سوچ سوچ کر پریشان ہو رہا تھا۔ اس کے ذہن سے وہ منظر ہی نہیں نکل رہا تھا جیسے آفاق مائرہ کو پیار کر رہی تھی، کیا اس سے بھی وہ ایسے ہی پیار کرتی ہوں گی؟ اس کے دل میں سے آواز آئی، مگر دماغ نے فوراً نفی کی تھی۔ اس کی دادی نے اس کے ذہن میں اتنا زہر بھر دیا تھا کہ وہ چاہ کر بھی آفاق کے بارے میں کچھ بھی اچھا نہیں سوچ پا رہا تھا، مگر خون کی کشش سے بار بار آفاق کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر رہی تھی جسے وہ سوچنا نہیں چاہتا تھا، مگر جب دل کے ساتھ ساتھ روحیں بھی ملی ہوں تو دماغ لاکھ چاہے پھر بھی وہ دو دلوں کو دور نہیں کر سکتا، خاص کر جب بات ماں اور اولاد کی ہو۔ وہ کل آفاق سے بات کرنے کا سوچ چکا تھا، وہ جانتا تھا کہ وہ مائرہ کو لینے ضرور آئے گی، لیکن کل جو وہ آفاق کو کہنے والا ہے اس سے آفاق کو کتنا دکھ پہنچنے والا ہے یہ وہ نہیں جانتا تھا۔ آج سردار کے ڈریم پروجیکٹ کی ڈیل سائن ہونے والی تھی، اس لیے آج وہ کافی خوشگوار موڈ میں تھا۔ جیسے ہی کلائنٹس آئے، ذیشان اور علیان نے مل کر کافی اچھی طرح پریزنٹیشن دی، جو کہ کلائنٹس کو پسند بھی آئی۔ ان کے چہرے بتا رہے تھے کہ انہیں سردار کی کمپنی کی تیاری بہت پسند آئی تھی۔ جیسے ہی پروجیکٹر آف ہوا، سردار نے ان کی رائے لی تھی، آپ کیا کہتے ہیں مسٹر جارج، کیسا لگا آپ کو ہمارا آئیڈیا؟ بہت اچھا، بے شک یہ آئیڈیا لاجواب ہے، انہوں نے خوش اخلاقی سے انگریزی میں کہا۔ ہاں تو ہم یہ ڈیل فائنل سمجھے، سردار نے پر اعتماد لہجے میں کہا۔ تو کلائنٹس نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ کیا ہوا، کوئی پرابلم ہے؟ سردار نے اچھنتے سے پوچھا۔ مسٹر سردار، بے شک آپ کا پروجیکٹ بہت عمدہ ہے، مگر آپ کی کمپنی میں آنے سے پہلے ہم ٹریل کمپنی گئے تھے۔ اس نے آفاق کی کمپنی کا حوالہ دیا، جسے سن کر سردار کے ماتھے پر سلوٹیں پڑی اور ان کی پریزنٹیشن آپ سے بھی کہیں اچھی گنا تھی، اس لیے کئی گنا اچھی تھی، اس لیے ہم نے یہ پروجیکٹ ان کے نام کیا۔ سردار کو اپنے کانوں پر یقین آیا کہ اس نے اپنا ڈریم پروجیکٹ کھو دیا تھا، جس پر اس نے اتنے سال محنت کی تھی، وہ کل کی لڑکی سے چھین کر کیسے لے جا سکتی ہیں؟ آخر کیسے؟ غصے کے مارے اس کی رگیں پھولنے لگی تھی اور چہرہ سرخ پڑ چکا تھا۔ شہریار اور ذیشان ایک دوسرے کو پریشانی سے دیکھنے لگے تھے، اور وہ کچھ ہی دیر میں آتی ہوگی، آپ ان سے مل لینا، وہ دیکھیں آ گئی ہے۔ وہ سوری، یہ تھوڑا سا پیچھے آواز آ رہی ہے، کوشش تو بہت کر رہی ہوں لیکن پھر بھی گزارا کیجیے گا۔ جارج نے پیچھے اشارہ کرتے ہوئے کہا تو سب اس کی طرف پلٹے تھے سوائے سردار کے۔ ہیلو ایوری ون، میں نے سوچا میرے تک پہنچنے میں میرے دشمن جتنی سر توڑ کوششیں کر اور محنت کر رہا ہے، آخر آج اس کے پاس جا کر اسے اس کی کاوشوں کا صلہ دیا جائے اپنی صورت میں، کیونکہ اسٹرانگ لیڈی کسی کا ادھار نہیں رکھتی، خاص کر سودے بازی میں، کیونکہ سوداگر صاحب سوری منہ سے پھسل گیا، میرا مطلب ہے سردار، صحیح کہا نا میں نے؟ آفاق نے شروع میں جان بوجھ کر اور آخر میں جان بندے تنزیہ لہجے میں سردار کو کہا، تو وہاں کھڑے چار شخص ایسے تھے جن کی سانس رکی تھی، بزنس ہال میں ہیل کی ٹک ٹک رتاش پیدا کر رہی تھی۔ اس صنف نازک کی ماسک ہٹانے کی دیر تھی، پھر جس کا چہرہ سامنے آیا تھا اسے وہ لوگ سپنے میں بھی نہیں سوچ سکتے تھے، اور سردار وہ سوداگر لقب پر جیسے پتھر کا ہو گیا تھا، گویا اب کبھی سانس نہیں لے پائے گا۔ آفاق، سردار اس کی آواز سن حیرت سے پلٹا تھا، وہی آنکھیں، وہی چہرہ، وہی آواز، بس بدل گئی تھی تو اس کی شخصیت اور اس کا لہجہ، جو سردار کو اپنے سے بھی زیادہ سرد لگا تھا۔ وہ اس کی آفاق تو نہ تھی جو نرم مزاج سے تھی، یہ تو کوئی اور ہی تھی جس کی آنکھوں میں سردار کے لیے پیار نہیں بلکہ نفرت تھی۔ آفاق، تم آ گئی، وہ ہوش میں آتا بے قابو ہوتا اس کو گلے لگانے بڑھا تھا۔ ایکسکیوز می مسٹر، اسٹے ان یور لمٹس۔ آفاق نے ہاتھ آگے کرتے اسے روکتے وہیں رہنے کا کہا۔ اس کی بے گانگی پر وہ وہیں رکا تھا۔ کیا آپ ایک دوسرے کو جانتے ہیں؟ جارج نے اچنبھے سے پوچھا۔ ہاں ہاں ہاں، آپ نہیں جانتے جارج؟ مسٹر سردار، اس وقت آپ اپنے آپ جیسی شخصیت سے مل رہے ہیں، اس نے چبھتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کی نظروں میں کچھ دیر پہلے کا منظر گھوما جب وہ مائرہ کو لینے سکول گئی تھی تو یارم نے اسے وہیں روک لیا تھا۔ آفاق نے جاتے ہوئے یارم کے کھنکارنے پر پلٹ کر دیکھا۔ خیریت؟
اس نے حیرت سے دیکھتے پوچھا، مائرہ تم جاؤ، مجھے ذرا تمہاری خالہ سے بات کرنی۔ کیوں کیوں میں کیوں جاؤں؟ اس نے ناک سکیڑتے کہا۔ مائرہ، خالہ گاڑی میں آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے، جاؤ دیکھو۔ سرپرائز کا سنتے ہی مائرہ فوراً بھاگ گئی تھی۔ آخر کب پیچھے چھوڑیں گی آپ ہمارا؟ چلی کیوں نہیں جاتی آپ؟ میں آپ کو مائرہ کو ہرٹ کرنے نہیں دوں گا۔ اس چھٹانک بھر کے بچے کا لہجہ بالکل سردار جیسا تھا، ہوتا بھی کیوں نہ، بالکل اپنے باپ پر جو گیا تھا، بالکل شفاق۔ سنو لڑکے، ہر کوئی تم جیسا نہیں ہوتا، جس سے اصلی پیار کی پرکھ نہ ہو۔ تم سے اچھی تو مائرہ ہیں، جو پیار کرنا بھی نہیں جانتی ہیں اور بڑوں کی عزت دینا بھی، جو مجھے لگتا ہے تمہیں تمہارے باپ اور دادی نے سکھایا ہے۔ اس کی بات پر یارم سلگ گیا تھا۔ صحیح کہتی ہیں مام، آپ تھی ہی بری جو ڈیڈ اور دادی کو ہرٹ کرتی رہی۔ آئی ہیڈ یو، وہ نفرت سے بولا تو آفاق اس کی بات اور لہجے پر ششدر رہ گئی۔ کون سی مام؟ وہ حیرت سے بولی۔ آپ کو اتنا بھی نہیں پتا، میری مام ماریہ ہیں، آپ نہیں، اور وہ مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں، آپ کی طرح نہیں ہے وہ سیلفش، یارم نے بدتمیز لہجے میں کہا تھا۔ تو سردار نے شادی بھی کر لی اور میرے بچے کے ذہن میں میرے خلاف اتنی نفرت بھر دی کہ وہ میرے وجود تک سے نفرت کرنے لگا ہے، اس لیے میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی سردار۔ آفاق کے آنکھیں رنج و غم سے سرخ ہو چکی تھی، بہت برداشت کے باوجود بھی اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو پتہ نہیں کیوں یارم کو بہت چبھے تھے۔ وہ اس کے سامنے بیٹھی اور کہا، کیا میں نے کبھی تمہیں مارا یا تم سے نفرت کی؟ پھر تم اسے کیوں اتنی نفرت کرتے ہو؟ اس کے لہجے میں کرب تھا، بے بسی تھی، جس کے جواب میں یارم کچھ نہ کہہ پایا۔ وہ سچ ہی تو کہہ رہی تھی، اس نے تو کبھی یارم کو برا بھلا نہ کہا تھا، پھر وہ کیوں اس سے نفرت کرتا تھا؟ شاید اسے چھوڑ کے چلے جانے کی وجہ سے خاموش۔ یارم، تم نے میری خالہ کو کیا کہا ہے؟ وہ رو کیوں رہی ہیں؟ یو گندے بوائے، بیڈ بوائے۔ معافی مانگو خالہ سے۔ مائرہ نے وہاں آتے جب یارم کو آفاق سے بدتمیزی کرتے دیکھا اور آفاق کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو اس کا چہرہ غصہ آخر حد تک پہنچ چکا تھا۔ اس نے یارم کو غصے سے دھکا دیتے چیختے ہوئے کہا، جو مائرہ کو خود پر غصہ کرتے پہلی دفعہ حیرت سے دیکھ رہا تھا، مائرہ بیٹا کچھ نہیں کہا مجھے، مائرہ بیٹا کچھ نہیں کہا مجھے، آپ کے فرینڈ نے۔ آفاق نے فوراً اسے اپنے بازو سے قابو کیا جو یارم کو مارنے کے لیے بے قابو ہو رہی تھی۔ تم گندے ہو، ہیٹ ہو، تم نے میری خالہ کو رلایا؟ میری خالہ بہت اسٹرانگ ہے، وہ کبھی نہیں روئی، مگر تم نے ان کو ہرٹ کیا، وہ تمہاری وجہ سے روئی ہیں۔ وہ اس کے ننھے مکے مارتے غصے سے کہتی ہوئی رو رہی تھی، جاؤ، تم نہیں ہو میری دوست، تمہیں نہیں پتا بڑوں کی رسپیکٹ کرتے ہیں کٹی، اب میں تم سے کوئی بات نہیں کروں گی۔ اس نے سرخ چہرے لیے غصے سے نتنے پھلاتے کہا تو آفاق کو بیک وقت رونا اور ہنسی آئی تھی۔ وہ بچی کتنی حساس تھی اس کے لیے، یہ آج اس نے ثابت کر دیا تھا۔ اور یارم آنکھیں پھاڑے مائرہ کو خود سے بدتمیزی کرتے دیکھ رہا تھا، جس نے آج تک اس سے اونچی آواز میں بات بھی نہیں کی تھی۔ آج اس کی ماں کے لیے وہ اسے ساری دوستی ختم کر دینے کے در پر تھی۔ مائرہ میری جان، ادھر دیکھو، کچھ نہیں کہا مجھے آپ کے دوست نے، تو میری آنکھوں میں کچھ چلا گیا تھا، اس لیے پانی آ گیا تھا، اس نے مائرہ کا منہ چومتے ہوئے کہا۔ خالہ جانی، آپ کو پتہ ہے نا میں آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتی، اس نے تو آپ کو ہرٹ کیا، میں نے دیکھا، مجھے آپ روتے ہوئے بالکل اچھی نہیں لگتی۔ آفاق نے اس کے گلے سے لگ کر سسکتے ہوئے کہا تو آفاق نے اسے کسی متاع جان کی طرح اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ یارم خاموش نظروں سے انہیں دیکھ کر پلٹتا چلا گیا۔ کیا مام اور دادی نے جھوٹ کہا مجھ سے؟ اگر میری ماں واقعی ہی بری تھی تو پھر وہ مائرہ سے کیوں اتنا پیار کرتی ہیں؟ اس نے دکھتے دل سے سوچا، اس سے اپنے آپ کو وہاں انفٹ محسوس کیا تھا، جبکہ دل میں درد اٹھا تھا اس کے، وہ بھی تو بغیر کسی پیار کے پلا بڑا تھا۔ نہ ہی کبھی سردار نے اس کو وقت دیا تھا اور نہ ہی ماریہ نے۔ وہ کہنے کو تو دنیا کی نظروں میں سردار کی بیوی تھی، مگر یہ صرف وہی گھر والے جانتے تھے کہ یہ دکھاوے کی شادی ہے، اصل میں ان کے بیچ کوئی رشتہ نہیں تھا۔ یارم کی ذات کو تو انہوں نے بالکل ہی فراموش کر دیا تھا۔ اس جھگڑے کے چکر میں اس کو ذرا بھی پیار نہ ملا تھا، اور اب جب اس نے آفاق کو مائرہ پر پیال اٹھاتے دیکھا تو اسے جلن ہوئی تھی۔ پیار کا ترسا بچہ، وہ پھر کیسے نہ وہ اپنی ماں کی طرف کھینچتا چلا جاتا تھا۔ آفاق سر جھٹکتے حال میں لوٹی تھی اور سرد نگاہوں سے سردار کو دیکھا تھا، جو اسے دیکھ کر پتھر کی مورت بنا تھا۔ جارج اور اس کی ٹیم وہاں سے جا چکے تھے۔ آفاق، تم زندہ ہو اور کتنا بدل گئی ہو تم، کیا تم نے ہم سب سے جھوٹ بولا اور اپنے مرنے کا ناٹک کیا؟ سردار نے رنج و غم سے پوچھا۔ تم نے تو مجھے مارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، مگر وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ میں زندہ ہوں، اور اس زندگی کا مقصد صرف سردار سے بدلہ لینا ہے، اس نے ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا تو سردار حیرت سے صرف یہی بول پایا، آفاق کیوں، کیا ہوا؟ حیرت کا جھٹکا لگا مجھے اتنا بدلا ہوا دیکھ کر۔ اس نے آنکھیں پٹپٹا کر کہا، بالکل اسی طرح مجھے بھی لگا تھا اس دن جب تم نے کسی کی پرواہ کیے بغیر مجھ پر یقین نہیں کیا تھا، اور تو اور میرے بچے تک کے دل میں میری نفرت پیدا کر دی، جس کے لیے شاید میں تمہیں دنیا کی تمام سزائیں بھی دے دوں تو وہ بھی کم ہوگی۔ بہرحال اپنی الٹی گنتی گننا شروع کر دو، کیونکہ تمہیں برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گی۔ اس نے یہ کہتے ہوئے سن گلاسز لگائے اور نکلنے لگی، جب سردار نے جھٹکے سے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے پلٹ کر دیوار سے لگایا۔
کہاں تھی تم اتنے عرصہ، کیوں پرپوچھ رہی؟ مجھے جواب چاہیے۔ سردار کی انگلیاں اسے اپنے بازو میں دھنستی محسوس ہو رہی تھی۔ انسان کی فطرت کبھی نہیں بدلتی اور نہ تمہاری بدلی دوسروں کو درد دینے کی، اور میں تمہیں اپنے معاملات کے بارے میں بتانا ضروری نہیں سمجھتی۔ تم ہو کون آخر میرے جو تمہیں یہ سب بتاؤں؟ اس نے طنزیہ نظروں سے دیکھتے سردار کو اپنی باتوں سے راغ کیا تھا۔ اور پھر یاد نہیں تمہیں، تم نے کہا تھا کہ کہیں ایسی جگہ اپنی شکل گم کرو جہاں تم مجھے ڈھونڈ نہ پاؤ۔ میں نے تمہاری بات ہی تو مانی ہے، پھر تم اتنی آگ کیوں لگ رہی ہیں؟ اس کے الفاظ نہیں نشتر تھے جو ایک کے بعد ایک وہ سردار پر برسا رہی تھی۔ اس نے سردار کو دھکا دیتے خود سے دور کیا۔ تمہاری معلومات میں اضافہ کرتی چلوں کہ میں اپنے بھائی کے پاس تھی، آفاق نے جلانے والے لہجے میں تمسخرانہ انداز میں مسکراتے کہا۔ آفاق نے ایک نظر سب پر ڈالی۔ آفاق ایک دفعہ سردار کی سنو تو صحیح، ذیشان نے آگے بڑھتے اسے سمجھانا چاہا۔ اور شٹ اپ، مجھے اپنے معاملات کے کسی غیر کی مداخلت نہیں چاہیے، اس نے بیزار لہجے میں اس کی طرف دیکھتے کہا جو سب آفاق کی زبان دیکھ کر ششدر تھے۔ آفاق، یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو ہم سے؟ عالیہ نے حیرت اور غصے سے کہا۔ اچھا تو پھر تم بتا دو مجھے کیسے بات کرنی چاہیے ان لوگوں سے جن میں انسانیت نہیں؟ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب یہ بے ضمیر شخص مجھے گھر کی دہلیز سے باہر نکال رہا تھا تو کوئی آیا تھا تم میں سے؟ نہیں نا؟ اس دھوکے باز نے ایک دفعہ کہا کہ یہ تم لوگوں سے سارے رشتے ختم کر لے گا، اور تم لوگوں نے اس کی بات مانتے ہوئے مجھے باہر اندھیری رات میں تنہا چھوڑ دیا۔ صرف اس کی ناراضگی کے ڈر سے تم لوگوں نے اپنی انسانیت مار دی۔ چیختے اس کی سفید گردن سرخ پڑ چکی تھی اور ان کی گردنیں اس کی بات پر پیشمانی سے جھک چکی تھی، کیونکہ وہ سچ جو کہ کہہ رہی تھی۔ وہ جانے کو پلٹی مگر کچھ یاد آنے پر رکی اور سردار کے قریب باتیں اس کے کان میں جھک کر سرگوشی کی۔ ایک سیکرٹ بتاؤں؟ ضرور، تمہیں یہ سن کر دکھ ہوگا اور مجھے تمہیں دکھ دیکھ کر خوشی۔ میں زندہ ہوں، یہ بات تمہارا بیٹا اور تمہاری ماں 2 سال پہلے سے جانتے ہیں۔ اس بات پر سردار کی ہستی زلزلوں کی زد میں آ گئی تھی۔ اتنا بڑا دھوکہ، وہ بھی اس گھر سے ملا تھا اپنے اپنوں سے؟ آفاق نے ایک نظر دلچسپی سے اس کے سفید پردے چہرے کو دیکھا، پھر وہاں سے چلی گئی۔ سردار ریلیکس، برہان نے اس کے کندھے پر تھپکی دیتے کہا۔ ریلیکس ریلیکس، آخر کیسے بے فکر ہو جاؤں؟ دھوکہ دیا ہے اس نے مجھے، اتنا بڑا فریب، اپنی موت کا دکھاوا کی اس نے، چھوڑوں گا نہیں میں اسے۔ آخر کس بھائی کے پاس تھی وہ؟ کس بھائی؟ سردار نے ٹیبل کی چیزیں زمین پر پٹکتے کہا تو سب پریشان ہو گئے۔ جیسے ہی اس کی نظر جلدرم پر گئی، اس کے دماغ میں کچھ کلک ہوا تھا اور وہ چیل کی طرح جلدرم کی طرف لپکا اور اسے گھونسا مارنے لگا۔ تیرے پاس تھی وہ کمینے، تیرے پاس تھی وہ، تو نے اس کے ساتھ مل کر مجھے دھوکہ دیا۔ اتنے سال میرا مذاق بنتے دیکھتا رہا، تجھے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ سب نے بمشکل جلدرم کو اس سے چھڑوایا تھا، تیری معافی کی ضرورت کس سے ہے؟ ہاں، میں ہوں اس کا بھائی۔ جب تم سب نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا تو میں کھڑا رہا تھا اس کے ساتھ، کیونکہ میرا ضمیر بھی زندہ ہے، ابھی زندہ ہے، اور تیرا تو کب کا مر چکا ہے۔ سردار، معافی تجھے مانگنی چاہیے، وہ بھی آفاق سے، کیونکہ تو نہیں جانتا تیری وجہ سے اس دن کیا ہوا۔ اس راز کا پتہ تمہیں خود لگانا ہوگا۔ اس بیچاری نے کتنا سفر کیا اس مقام تک پہنچنے کے لیے، اس نے کس کس چیز کی قربانی دی، تو نہیں سمجھے گا، نہ تو وہ سمجھ سکتا ہے۔ تف ہے تیری محبت پر، جلدرم نے منہ سے خون صاف کرتے کہا۔ میں اب بھی، اور ضرورت پڑنے پر 1000 بار بھی، اگر آفاق اور تجھ میں سے کسی ایک کو چننا ہو تو میں اسے چنوں گا بغیر کسی شبے کے، اور اسے اکیلی سمجھ کر دشمنی کرنے سے پہلے یہ جان لینا کہ جلدرم اس کے ساتھ کھڑا ہے۔ جلدرم نے اس کا کالر جھنجھوڑتے ہوئے کہا اور اسے جھٹک کر باہر نکلتا چلا گیا۔ پیچھے ہی سردار بھی گھر کے لیے نکلا تھا جہاں اسے 2 لوگوں سے سوال جواب کرنے تھے۔ یارم، یارم، مام کہاں ہیں آپ؟ سردار جیسے ہی گھر میں داخل ہوا غصے سے یارم اور اپنی مام کو آوازیں دینے لگا۔ اس کی آواز سن یارم فوراً بھاگا چلا تھا۔ یس ڈیڈ۔ یارم، جو میں تم سے پوچھوں گا اس کا بالکل سچ سچ جواب دینا، جھوٹ مت بولنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ سردار نے یارم کو وارن کیا تھا۔ کیا تم جانتے تھے تمہاری سگی ماں زندہ ہے؟ اس کی بات پر یارم کا رنگ سفید ہوا تھا۔ بھلا اس کے ڈیڈ کو یہ بات کیسے پتہ چلی؟ میں کچھ پوچھ رہا ہوں تم سے، سردار نے اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا جس کے چہرے سے حقیقت صاف بیان ہو رہی تھی۔ سردار، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ چھوڑو اسے، وہ بچہ ہے۔ اس کی ماں نے سردار کو گرکھا تھا۔ ماں، اسے چھوڑیں، آپ نے بھی مجھ سے یہ بات چھپائی کہ آفاق زندہ ہے؟ بتایا کیوں نہیں مجھے آخر؟ اس کی بات پر تو ان کی زبان جیسے دنگ ہو گئی تھی۔ سردار، تمہیں کیسے پتہ چلا؟ انہوں نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ مجھے اس نے ہی بتایا ہے۔ تو ماں نے آپ کو میری شکایت لگائی کہ میں نے ان سے بدتمیزی سے بات کی، انہیں ہیٹ یو کہا، انہیں آپ کی زندگی سے دور جانے کو کہا، تو انہوں نے آپ کو بتا دیا؟ یارم نے غصے سے چیخ کر کہا۔ اسے اب بھی آفاق بری ہی لگ رہی تھی۔ یارم، تمیز سے بات کرو، وہ سگی ماں ہے تمہاری، یہ کیسے بدتہذیب لہجے میں بات کر رہے ہو تم؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ وہ تم سے کتنا پیار کرتی تھی؟ جاہل، اور تم اسے اتنی بدتمیزی کر رہے ہو؟ وہ تو آپ کو اپنے پاس بلانا چاہتی تھی، مگر سردار وہ بچہ ہے، بس کرو۔ سردار کی ماں فوراً بیچ میں آئی تھی کہ کہیں سردار سارا سچ نہ اگل دے بچے کے سامنے، اور جو ان کا خاص مہرہ تھا کہیں ان کے ہاتھ سے نکل نہ جائے۔ یارم اپنے باپ کی ادھوری بات سے حیران بھی ہوا تھا اور الجھن کا شکار بھی۔ آخر کیا کہنا چاہتا تھا سردار؟ کیا اس کی ماں بری نہیں تھی؟ تو کیا دادی اور اس کی ماں نے اسے جھوٹ کہا تھا؟ سردار ایک تعصب بھری نظر ان پر ڈال وہاں سے جا چکا تھا۔
पीछे यारम कशमकश कचकारता اس کی دادی سے بہلانے لگی تاکہ وہ آپ کے باپ کی باتیں کو سیریس نہ لے، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ اب یارم معاملے کی تہہ تک جا کر چھوڑے گا۔ آفاف تمہاری آنکھیں سرخ کیوں ہو رہی ہیں اتنی؟ آفاف جب مائرہ کو چھوڑنے آئی تو یلدرم نے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس مٹی آنکھ میں چلی گئی تھی، اس نے فوراً بہانا گھڑا تھا۔ اوہ اچھا، کیا دونوں آنکھوں میں؟ اس نے ماں نے خاضی سے کہا تو آفاف نے نظریں چرائی تھی۔ آفاف مت ڈھال بنا کر دوسروں کی، تمہیں کب سمجھ آئے گا؟ مائرہ مجھے بتا چکی ہے کہ آج یارم نے تم سے بدتمیزی کی تھی۔ آفاف نے اس کی طرف دیکھا۔ میرے بس میں نہیں ہے، وہ میرا خون ہے۔ مگر دیکھو تو، اس کی نفرت نے میری محبت کو مات دے دی، اس نے غمگین لہجے میں کہا تو اس کی بات پر یلدرم بھی دکھی ہوا تھا۔ آج یہیں رک جاؤ، اتنے بڑے گھر میں اکیلی کیوں رہتی ہو؟ یہ بھی تمہارا گھر ہے آفاف۔ یلدرم نے اسے بڑے بھائیوں والے لہجے میں دباؤ ڈالنا چاہا۔ کیا کروں، ایک تنہائی تو میری ساتھی کمبخت کسی بھی حال میں پیچھا نہیں چھوڑتی۔ خیر میں چلتی ہوں۔ اس نے آنکھ کے کونے سے آنسو صاف کیا اور باہر کی طرف بڑھی۔ اگلے دن جب وہ آفاف مائرہ کو لینے گئی تو یارم بھی اس کے ساتھ کھڑا تھا۔ خالہ جان، آج یارم بھی ہمارے ساتھ جائے گا۔ مائرہ اسے دیکھتی خوشی سے اس کے پاس بھاگی چلی آئی اور آفاف کو بتایا، جس نے آج کھلی سی ہڈی پہنی تھی، جس کے اسینوں نے اس کے ہاتھوں کو بھی ڈھانپ رکھا تھا۔ سنیکرز پہنے وہ 2 ڈچ والی چٹیا کی وہ اسکول گوئنگ بچی ہی تو لگ رہی تھی۔ یارم نے غور سے اس کے اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ آفاف نے کنکھیوں سے یارم کو دیکھا۔ لے تو جائیں، مگر ان کے گھر والے بعد میں ان کو کڈنیپ کرنے کا کیس نہ کر دیں ہم پر۔ ایک دفعہ اپنے دوست سے دوبارہ پوچھ لیجیے، شاید میری وجہ سے جانا نہ چاہتے ہوں۔ آفاف نے بیزار لہجے میں کہا، مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں آپ کے ساتھ ہی جاؤں گا، میں گھر بتا چکا ہوں۔ اس کی بات اور اس کے انداز پر آفاف نے جھٹکے سے اس کی طرف دیکھا، جس نے فوراً نظریں اس طرف سے موڑ لی تھی۔ چلیں گاڑی میں بیٹھیں۔ اس سے پہلے کہ وہ بیٹھتے لڑائی کی آواز سن کر وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی، جہاں کچھ لڑکے ایک لڑکے کو گھیرے میں لیے بری طرح مار رہے تھے، جو لہولہان تھا۔ گاڑی میں بیٹھو۔ آفاف انہیں گاڑی میں بیٹھنے کا کہتی فوراً اس طرف بڑھی۔ اس سے پہلے کہ ایک لڑکا روڈ پکڑا اس لہولہان لڑکے سے سر پر مارتا، کسی نے بیچ میں ہی اس کی شرٹ سے پکڑ کے اسے پیچھے پٹکا تھا۔ سب نے مڑ کر اس طرف دیکھا تو ایک نوجوان لڑکی کو دیکھ اور سب دلچسپ اور ہوس بھری نظروں سے دیکھنے لگے۔ کیوں اپنے نازک ہاتھوں کو زحمت دیتی ہو؟ میری جان، پیچھے ہٹ جاؤ، بیچ میں مت آؤ، ایک لڑکے نے خباثہ سے آنکھ مارتے کہا اور دوبارہ اس لڑکے پر وار کرنے لگا، جو کچھ ہی دیر میں زمین پر اوندھے منہ لیٹا تھا۔ آہ! سب نے اس لڑکی کو خونخوار نظروں سے دیکھا جو معصوم بنی کھڑی تھی۔ بیچ میں تو میں آ گئی ہوں، ہمت ہے تو روک کے دکھاؤ۔ آفاف نے اپنے ہاتھوں کے کڑاکے نکالتے ہوئے کہا۔ یارم اور مائرہ دلچسپی سے اس کی کارکردگی دیکھ رہے تھے، جبکہ یارم بہت پرجوش تھا۔ کتنی طاقتور تھی اس کی ماں! بغیر کسی سہارے کے وہ تنہا ان سب لڑکوں پر بھاری پڑ رہی تھی۔ آفاف نے بغیر کسی کو ہاتھ لگائے ان کی شرٹ سے پکڑ کر ایک دوسرے میں ٹکراتے، زمین پر گراتے اور لکڑی کے ڈنڈوں سے خوب ان کو درگت بنائی تھی، جو زخمی حالت میں کچھ ہی دیر میں ڈھیر ہوئے نیچے پڑے تھے۔ اس نے فوراً آگے بڑھتے اس لڑکے کو سہارا دیا اور اپنی گاڑی میں لے جانے لگی۔ بہت شکریہ، میں خود چلا جاؤں گی، اس لڑکے نے سنجیدہ انداز میں کہا۔ تو آفاف ایک دم رکی اور تیوری چڑھا کر اسے دیکھا۔ چپ چاپ گاڑی میں بیٹھو، تم اس حالت میں نہیں کہ مجھے انکار کر سکو، آفاف نے گرج کر کہا۔ چہرہ البتہ اس نے اب تک نہیں دیکھا تھا اس لڑکے کا، کیونکہ وہ خون اور اس لڑکے کے لمبے بال سے ڈھکا ہوا تھا۔ آفاف نے اسے فرنٹ سیٹ پر بٹھایا اور بیلٹ لگائی۔ بچے بہت غور سے اس کی شخص کی طرف دیکھ رہے تھے۔ آفاف جیسے ہی گاڑی میں بیٹھی اور ڈرائیونگ شروع کی، اس نے اس شخص سے پوچھا، گھر کہاں ہے تمہارا؟ کہاں جانا ہے تمہیں؟ یتیم خانہ۔ اس کے لفظوں پر وہ دنگ رہ گئی۔ اس کی آواز اور بات دونوں سنجیدہ تھی۔ آفاف کو اپنا دل پتہ نہیں کیوں ایک دم تاریکی میں ڈوبتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس نے ایک نظر بیک سیٹ پر بیٹھے بچوں کو دیکھا، جو پریشانی سے اس نوجوان کا بہتا خون دیکھ رہے تھے۔ آفاف نے فوراً یلدرم کو کال کی۔ یلدرم، میں کینٹ کے باہر آ رہی ہوں، فوراً وہاں پہنچو اور بچوں کو گھر لے جاؤ۔ آفاف نے ذرا غیر آرامدہ لہجے میں کہا، تم کہاں ہو؟ کیا گھر نہیں آؤ گی آج؟ تو یارم بھی آیا ہے؟ یلدرم نے ناسمجھی سے پوچھا۔ وہ لڑکی جو اپنے بچے سے ملنے کے بہانے ڈھونڈتی تھی، آج جب اس کا بچہ گھر آ رہا تھا تو وہ باہر سے ہی جا رہی تھی۔ یلدرم، بات کو سمجھو، میرے پاس وقت نہیں، اس نے چبا کر کہا اور کال کاٹ دی۔ یلدرم فوراً گاڑی لے کر نکلا تھا۔ خالہ جانی، آج یارم ہمارے گھر آ رہا ہے، کیا آپ ہمارے ساتھ گھر نہیں جائیں گی؟ مائرہ نے اس کی سیٹ سے آگے کو لٹکتے پوچھا۔ نہیں بیٹا، آپ دیکھ رہی ہیں نا، بھائی کی طبیعت خراب ہے، میں ابھی بھائی کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں گی۔ اس نے ایک نظر یارم کے چہرے کے تاثرات جانچتے کہا تھا۔ اس پر عجیب سا تاثر تھا۔ اس کی ماں ایک غیر کے لیے بھی اتنی فکر مند تھی تو نہ جانے اس کے لیے کتنی ہوتی۔ یارم نے دکھی دل سے سوچا۔ وہ یارم آپ سے سوری کرنا چاہتا تھا، مائرہ نے یارم کو کوہنی مارتے ہوئے کہا۔
जिस पर आफाफ ने ताज्जुब से यारम को देखा। माफ़ी वो भी मुझसे? यारम सरदार मांगेंगे? ये तो मुआजिज़ा ही हो गया। आफाफ ने हंस कर कहा, क्या ज़माना आ गया था, अब इसका बच्चा इससे बदतमीज़ी करके माफ़ी भी मांगेगा। सॉरी, मुझे कल और पहले भी आपसे बदतमीज़ी से बात नहीं करनी चाहिए थी, यारम ने अटक अटक कर कहा। आफाफ सर झटक कर रह गई। माफ़ी मांगना तो बाप बेटे दोनों के लिए बहुत मुश्किल अमर था। चलें, आपने माफ़ी मांगी, हमने माफ़ किया, मगर क्या मैं जान सकती हूँ आज आपको माफ़ी मांगने का ख्याल कैसे आया? आफाफ ने इसको देखते कहा, बस मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया तो मैंने मांग ली। यारम ने गाड़ी से बाहर देखते संजीदा लहजे में कहा। वो आफाफ को इस चीज़ की भनक भी नहीं लगने देना चाहता था कि वो पशेमान है। कल की अपने बाप की बातों से वो बहुत सी बातें सोचने पर मजबूर हो गया था। आज जो वो आफाफ के साथ दिन गुजारना चाहता था, इस नौजवान को देखते ही इससे फिर नए सिरे से गुस्सा चढ़ा था, जिसकी वजह से इसकी माँ इसे टाइम नहीं दे पाई थी। आफाफ ने गाड़ी रोकी क्योंकि यलदरम पहुंच चुका था। बच्चे उतरकर इसकी गाड़ी में बैठ चुके थे, जबकि यलदरम परेशानी से अंदर फ्रंट सीट पर लहूलुहान नौजवान को बैठे देख मामला समझने की कोशिश कर रहा था। ये सब इसने परेशानी से गाड़ी के शीशे पर झुकते हुए आफाफ से कहा। बाद में बताऊंगी, अभी वक्त नहीं, ये कहते ही वो गाड़ी भगाती चली गई। आफाफ ने गाड़ी सीधी क्लिनिक के सामने रोकी। मेरा नहीं ख्याल इसकी कोई ज़रूरत है, मुझे चलना चाहिए, इस लड़के ने नीम आंखों से कहा। ना मैंने तुमसे मशवरा मांगा, ना ही कोई इजाज़त, बेहतर है कि चुपचाप चलो। आफाफ ने इसकी लाख ना करने के बावजूद इसकी पट्टी करवाई, जिससे इसका चेहरा वाज़ह हुआ। आफाफ को इसकी आंखें हूबहू अपने जैसी लगी और चेहरा भी बहुत हद तक जाना पहचाना। क्या मैं तुमसे पहले कभी मिली हूँ? आफाफ ने गाड़ी में बैठते इसे देखते तशवीश से कहा। नहीं तो। उसने आफाफ की उलझन भरी नज़रों पर खुद पर देखी तो कहा, तुम क्यों पूछ रही हो? अपना इब्रू उचकाते कहा, नहीं बस वैसे ही मुझे लगा मैंने तुम्हें या तुमसे मिलता जुलता कोई शख्स देखा है। एक मिनट रुको, ये तुम मुझे मुझे तुम किस खुशी में कह रहे हो? मैं बड़ी हूँ तुमसे। आफाफ ने बीच में रुककर इसके तुम कहने पर इसे डांटा। तुम ना कहूँ तो और क्या कहूँ? अपने आप को देखो फिर, मुझे किस एंगल से मैं तुम्हें खुद से छोटा लगता हूँ? जहान ने इसके दो चुटिया वाले हुलिये पर तंज करते कहा। बात तो सही थी, वो वाकई कद काठ और दाढ़ी की वजह से इससे बड़ा लग रहा था। नाम क्या है तुम्हारा? जहां। यक लफ्ज़ी जवाब देकर वो फिर चुप हो गया था। और उम्र 20, तो तुम मुझसे 7 साल छोटे हो। तुम कुछ भी कहोगी और मैं मान लूँगा, तुम और मुझसे 7 साल बड़ी? नामुमकिन। इसने आंखें बड़ी करते कहा, जिस पर आफाफ इसे घूरने लगी थी। इसे यूं संजीदा देख जहाँ समझ गया था कि वो सच बोल रही है। सो चुप रहने में ही आफियत जानी। क्वालिफिकेशन क्या है तुम्हारी? आफाफ ने रूखे लहजे में कहा। साफ जाहिर था इसे अपनी छोटी उम्र वाली बात बुरी लगी थी। जहाँ की समझ से बाहर थी ये लड़की। लड़कियां अपनी एज के लिए इतनी कॉन्शियस रहती हैं और ये छोटी कहलाए जाने पर बुरा मान रही थी। बिजनेस में मास्टर्स कर रहा हूँ, तुम्हारी एज के हिसाब से बहुत जल्दी नहीं कवर कर लिया तुमने? आफाफ ने हैरत से कहा। बहुत ज़हीन हूँ मैं, इसने अपने दिमाग पर दस्तक करते कहा, जहाँ खुद भी इस बात से अनजान था कि किसी से भी बात करने वाला हमेशा ना करने वाला, हमेशा खामोश रहने वाला लड़का आखिर आफाफ के सामने ही क्यों बोल रहा था। आफाफ ने इसे इसकी जगह पर छोड़ा। कहना तो नहीं चाहिए, मगर पहली दफ़ा मुझे ज़िंदगी में किसी से मिलकर बुरा नहीं लगा। ये कहते ही वो जा चुका था। इसकी तारीफ़ का ये अंदाज़ आफाफ को बहुत दिलचस्प लगा था और वो दिल में इसे दोबारा मिलने का तहैया करते वहाँ से जा चुकी थी। यारम इस वक्त मायरा के घर मौजूद था। मायरा कमरे में फ्रेश होने गई थी, सो कमरे में यलदरम और यारम अकेले थे। चाचू, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। यारम कोई भी तमहीद बांधने के बजाय सीधा पॉइंट पर आया था। अपने बाप की तरह? पूछो। यलदरम इसके संजीदा अंदाज पर सीधा हुआ था। क्या मामा घर छोड़कर खुद गई थी? यारम ने माथे पर तेवरी डाले यलदरम से सवाल किया। ये तुम अपने बाप से भी पूछ सकते हो, वो तुम्हें सही जवाब देगा। फिर मेरे से क्यों पूछ रहे हो? यलदरम ने भी संजीदगी से आईब्रो अचकाते कहा। क्योंकि मैं सच जानना चाहता हूँ। इसने सीधी बात की थी। क्या गारंटी है कि मैं तुम्हें सच बताऊंगा? मैं झूठ भी तो बोल सकता हूँ। इसने यारम को आजमाना चाहा। मुझे यकीन है कि आप सच ही बोलेंगे, क्योंकि आप इनसे बहुत प्यार करते हैं। यलदरम इसे देख कर रह गया। वो हर एक चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए बात करता था। इस दिन तुम्हारी मामा खुद नहीं गई थी, इन्हें तुम्हारे डैड ने निकाला था, वो भी ज़बरदस्ती। वो रोती रही, चिल्लाती रही कि इसे मत निकाले, मगर तुम्हारी दादी और बाबा ने इनकी एक ना सुनी और निकाल दिया। वो मिन्नतें करती रही कि तुम्हें तो इससे अलग ना करें। तुम्हें एक बार देखने के लिए वो कितनी देर दरवाजे के बाहर बैठी रही थी। तो फिर वो दोबारा मुझसे मिलने क्यों नहीं आई? यारम ने आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए कहा। जब रात गहरी हुई तो फिर भी इसने हिम्मत ना छोड़ी। वो पुलिस के पास जाकर इनकी मदद लेना चाहती थी कि वो तुम्हें इससे मिला दें। और फिर जब वो पुलिस स्टेशन जाने लगी तो इसका एक्सीडेंट हो गया, जिसके बाद इसकी हालत खतरनाक हद तक बिगड़ गई। यारम को एकदम ढेर सारे पछतावे ने आन घेरा था। इसकी माँ इसको कितनी बार मनाने आई थी, मगर इसने कैसे बेदर्दी से इसे झटक दिया था। अब सच्चाई सामने आई थी तो इसका दिल दुख रहा था। मैं ये सब तुम्हें कभी ना बताता, मगर तुम इससे बहुत बदतमीज़ी कर जाते हो।
ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ۔ رات کو یلدرم آفاف کے گھر میں آیا جو بہت پوش علاقے میں تھا۔ آفاف لان میں ٹہلتی ہوئی کافی پی رہی تھی۔ یلدرم بھی وہیں آ گیا تھا۔ آفاف اسے وہاں دیکھ کر اس کی طرف مڑی تھی۔ خیریت یہاں؟ اس وقت اس نے آئیبرو اچکا کر کہا۔ ٹریشر ہنٹ جا رہی اور نیلامی پر؟ پہلے تو یہ بتاؤ کہ کل تم پھر ٹریشر ہنٹ جا رہی ہو نیلامی پر؟ یلدرم نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ مجھے لگا تھا تمہیں صبح ہی پتہ چل گیا ہوگا مگر دیر ہو گئی شاید، اس نے شرارت سے کہا۔ تو تم جانتی تھی کہ سردار بھی کل وہاں آ رہا ہے؟ یلدرم نے کچھ سمجھ کر کہا۔ تو صحیح، اسی کا تو ایک اور پروجیکٹ ہتھیانے جا رہی ہوں۔ روبرو یار کی آنکھوں میں ہار دیکھنے کا کتنا لطف آئے گا تم نہیں سمجھو گی، اس نے چٹخاتے لیتے ہوئے کہا۔ تو یلدرم اسے دیکھ کر رہ گیا۔ کیا محبت واقعی ختم ہو گئی تھی؟ تو پھر یارم کی آخری امید کا کیا؟ اس نے دل میں سوچا۔ تو یہ سب تم کرو گی کیسے؟ سرپرائز ہیں برو، مل کر دیکھیں گے۔ اس نے ایک بات میں گفتگو کا اختتام کیا اور گہرا سانس لے کر اندر بڑھ گئی تھی۔ ٹریشر ہنٹ میں آج پھر بہت گہما گہمی تھی۔ سب کو خبر تھی کہ اسٹون لیڈی اور سردار کے درمیان آج پھر کڑاکے دار مقابلہ ہونے والا ہے، جسے دیکھنے کے لیے لوگ دلچسپی سے منتظر تھے۔ آج سردار خود یہاں موجود تھا۔ اسے پچھلی دفعہ کا واقعہ اچھی طرح یاد تھا۔ آفاف کے آنے پر سب مڑ مڑ کر اسے دیکھنے لگے تھے۔ لوگوں میں چہمگائیاں شروع ہو چکی تھی۔ آج وہ پنک پینٹ کوٹ میں موجود تھی۔ وہ سردار کو دیکھے بغیر ناک کی سیدھ میں چلتے ہوئے جا کر فرسٹ ٹیبل پر بیٹھ گئی تھی، جبکہ سردار کا دل اسے دیکھ بے چین ہوا تھا۔ آج اس کا چہرہ ماسک سے ڈھکا نہیں تھا، تبھی لوگ ہزاروں کی تعداد میں اس کی تصاویر لے رہے تھے۔ جس نے لڑکی ہو کر اتنی کم عمری میں بزنس کی دنیا میں نام بنایا تھا، اور یہی نظریں سردار کے غصے میں شدید اضافہ کاری تھی۔ وہ لاکھ خود کو بے پرواہ ظاہر کرتا مگر اس کا دھیان صرف اور صرف آفاف پر تھا۔ آج وہ اسے جلانے کے لیے ساتھ ماریا کو لے آیا تھا جو اسے چپک کر بیٹھی تھی، مگر آفاف نے اسے دیکھنا تک گوارا نہ کیا تھا، اور یہ چیز سردار کو تیش دلا رہی تھی۔ کیا کرنے کے ارادہ ہیں آج سردار؟ ذیشان کے پوچھنے پر سردار نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، زیادہ کچھ نہیں، جس لینڈ کو وہ خریدنا چاہتی ہیں آج اس لینڈ کو ہم اپنے قبضے میں کریں گے۔ سردار نے آنکھوں میں چمک لیے کہا۔ سردار یہ نہایت پاگل پن ہے، اگر اس نے زیادہ قیمت لگا دی تو؟ آلیان بیچ میں بولا۔ شاید تم بھول رہے ہو، میرا پچھلا ڈریم لینڈ ملینز کا تھا اور وہ اس نے منہ مانگی قیمت دے کر خرید لیا تھا، اور اب اس سے خوب منافع کما رہی ہیں۔ سمپل، آج ہم بھی یہی کریں گے۔ جتنی قیمت وہ لگائے گی اس سے دوگنی قیمت کی بڈ ہم لگائیں گے، یہ میری ضد ہے، اس نے سرد لہجے میں یلدرم کو آفاف کے پاس بیٹھتے دیکھ کر کہا۔ آفاف نے اپنے پر نظروں کی تپش محسوس کی تو سردار کی طرف دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ آفاف کے دیکھنے پر اس نے ماریا کا ہاتھ پکڑا تھا۔ آفاف اسے دیکھ کر مسکرائی تو وہ چونکا، کیونکہ وہ جلتی مسکراہٹ تھی جیسے اس کا مزاح اڑا رہی ہو، جس پر وہ پیچ و تاب کھا کر رہ گیا۔ کچھ تو غلط تھا، مگر کیا؟ بڈ لگنا شروع ہوئی تھی۔ 1000 سے 10,000، لاکھ اور پھر ملین تک جا پہنچی تھی۔ سبھی باری باری خاموش ہو گئے تھے اور اب بچے تھے آفاف اور سردار جو ایک کے بعد ایک بولی لگا رہے تھے۔ کوئی بھی رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ 10 بلین، پھر 50، پھر اور آگے۔ آفاف بس کرو، اتنی قیمت مت لگاؤ جو ہم دے نہ پائیں، یلدرم نے اس کے کان میں کہا جو ایک معمولی لینڈ کی قیمت کو کہاں سے کہاں لے گئی تھی ضد میں۔ کس نے کہا قیمت ہم ادا کریں گے؟ اس نے گلاسز نیچے کرتے یلدرم کو آنکھ مارتے کہا تو اسے آفاف کی دماغی حالت پر شبہ ہوا۔ 30 ٹریلین۔ آفاف کی آخری بولی پر حال میں سناٹا چھا گیا۔ سوئی گرنے تک کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ سب کے سانس سوکھ چکے تھے۔ اتنی بڑی قیمت؟ آفاف نے اب تمسخرانہ نظروں سے سردار کو دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو اب بولو کیا لگا سکتے ہو اس سے بڑی قیمت؟ اور رہی سردار کی بات تو وہ تو ازل سے چیلنجز لینے کا عادی تھا، تو اسے دیکھ جلتی مسکراہٹ سمیت بولا 35 ملین۔ ایک بار پھر سب شاکڈ ہوئے تھے۔ وجہ آفاف کا اور بولی نہ لگانا تھا جو سردار کو عجیب سی مسکراہٹ سے دیکھ رہی تھی۔ 35 ٹریلین 1 2 3۔ کوئی بھی نہ بولا تو زمیندار نے وہ لینڈ سردار کے نام کہہ دیا۔ سب کیمرہ مینز کھٹکھٹ سردار اور ماریا کی تصویر بنانے لگے تھے۔ کیسا لگ رہا ہے آپ کو مسٹر سردار؟ ایک قیمتی زمین خرید کر؟ ایک صحافی کی بات پر مسکرایا اور دھیرے قدم اٹھاتا آفاف کے مقابل آیا جو اسے دیکھ مسکرائی ہوئی کھڑی ہوئی تھی۔ اب وقت تھا ترک کا پتہ پھینکنے کا۔ یلدرم تعصب سے اس کی مسکراہٹ دیکھ رہا تھا۔ آخر یہ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ وہی خوشی جو ہر ایک بزنس مین کو اپنے قابل حریف سے جیت جانے پر ہوتی ہے۔ کیا آپ مجھے مبارکباد نہیں دیں گی اسٹون لیڈی؟ سردار نے طنزی انداز میں آفاف کو کہا تو سب کیمرہ مینز نے رخ اس طرف کیا۔ جی ضرور، میں اس وقت اپنے سب سے بڑے حریف کو اس کی تیسری ہار کے مبارکباد پیش کرنا چاہوں گی، اس نے سردار کو مسکراتے ہوئے دیکھتے کہا۔ ایکسکیوز می مس آفاف، شاید آپ اپنی ہار تسلیم نہیں کر سکی اس لیے یوں بہکی بہکی باتیں کر رہی ہیں، سردار نے ایک ایک لفظ چباتے کہا۔ آخر اتنی بڑی ہار پر بھی آفاف کے ماتھے پر ایک شکن تک نہ آئی تھی، ایسا کیسے ممکن تھا؟ اب آپ کی ہار کے چرچے کچھ ہی دیر میں سبھی نیوز چینلز پر ہوں گے۔ سردار صاحب، اسٹون لیڈی کبھی گھاٹے کا سودا نہیں کیا کرتی، اسی لیے تو آخری بولی میں نے نہیں لگائی، ورنہ میں اپنی پسند کی
چیز ہاتھ سے جانے دوں، ایسا ممکن نہیں۔ آفاف نے اس کے کندھے سے گرد جھاڑتے کہا، تو سینے پہ منظر سب نے یہ منظر کیمرے کی آنکھ میں قید کیا تھا۔ اگلی بار ہار کے لیے تیار رہنا سوداگر۔ اس کے کان میں وہ سرگوشی کرتی شاہانہ چال چلتی جا چکی تھی۔ آخر وہ کس ہار کی بات کر رہی تھی؟ ذیشان، مجھے فوراً پتہ کر کے بتاؤ، سردار نے آفس میں داخل ہوتے بے چینی سے اپنی ٹائی ڈھیلی کیتے کہا۔ سردار، اس کے اٹک اٹک کر کہنے پر وہ چونک کر پلٹا۔ کیا آپ بری طرح پھنس گئے سردار؟ ہمیں بلین نہیں بلکہ ٹریلینز کا نقصان ہوا ہے، کیونکہ جو زمین ہم نے خریدی ہے وہ ڈی فیکٹڈ ہیں، جہاں کلٹیویشن تو کیا ایک عمارت بھی کھڑی نہیں کی جا سکتی، اور یہ بات وہ جانتی تھی، تبھی قیمت اتنی اوپر لے گئی کہ تم اس نقصان سے نکل نہ پاؤ۔ ذیشان کی بات پر اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا اور پھر غصے کی شدت سے سارا آفس تہس نہس کرتا چلا گیا۔ تو یہ تھا تمہارا پلان؟ جلدرم نے آفاف کو کال پر کہا، جو اس سے پہلے ہی کہیں نکل گئی تھی۔ تو اور کیا؟ آفاف نے کندھے جھکائے جیسے وہ اس کے سامنے بیٹھا ہو۔ تم پہلے ہی جانتی تھی نا کہ وہ لینڈ ڈیفیکٹڈ ہے، لیکن میری سمجھ میں ایک بات نہیں آئی کہ سردار نے لینڈ کی چھان بین پہلے ہی کیوں نہیں کروائی؟ اس کی الجھن پر آفاف ہنسی۔ آف کورس میں جانتی تھی کہ وہ لینڈ ڈیفیکٹڈ ہے، کیونکہ میں نے پورے گھوم پھر کر دیکھا ہے، اور رہی بات سردار کی لائبریری کی، تو وہ بھی تمہیں بتاتی چلوں کہ اس کے مینیجر کو میں نے اتنا مصروف کر رکھا تھا کہ اسے اس لینڈ کے بارے میں پتہ کروانے کا وقت ہی نہیں ملا، اور اب رزلٹ تمہارے سامنے ہے۔ سردار کا نقصان ہو چکا، اور یہی تو میں چاہتی تھی کہ اسے ملین نہیں بلین نہیں بلکہ ٹریلینز کا نقصان ہو۔ ملینز تو وہ مہینوں میں ہی کما لیتا ہے، مگر ٹریلینز کمانے کے لیے سال لگ جائیں گے، اور اس کے چہرے پر یہی شکست دیکھنا چاہتی تھی میں، جو میں دیکھ چکی ہوں۔ آفاف نے سرد لہجے میں کہا۔ تم ایسی تو نہ تھی آفاف، یلدرم نے تعصب سے کہا۔ وہ آفاف کو دن بدن بدلتے دیکھ رہا تھا، اور جو کہ وہ نہیں چاہتا تھا۔ میں پہلے ایسی نہیں تھی یلدرم، یہ تم بھی جانتے ہو، مجھے یہاں کے لوگوں نے اپنی طرح بنا دیا ہے۔ آفاف نے خشک لہجے میں کہا۔ تم جا کہاں رہی ہو؟ اب ہے کوئی جس کے ساتھ مل کر سیلیبریٹ کرنا چاہتی ہو؟ تمہیں بھی جلد ملواؤں گی اس سے۔ یہ کہتے اس نے کال کاٹی اور پھولوں کا گلدستہ اور چاکلیٹ لیے یتیم خانے کے آگے گاڑی روکی۔ اس کا ارادہ جہاں سے ملنے کا تھا۔ جیسے ہی وہ آرفنیج کے اندر چل گئی، اس سے جہاں کو ڈھونڈنے میں ذرا بھی مشکل پیش نہ آئی، کیونکہ سامنے ہی درخت سے ٹیک لگائے بیٹھا ساتھ کسی کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا۔ لوگ تو بڑے مصروف نظر آتے ہیں، لگتا ہے میں نے ڈسٹرب کر دیا، آفاف نے شرارت سے کہا۔ تو وہ آفاف کو وہاں دیکھ چونکا اور حیرت سے کھڑا ہوا۔ بھلا آرفنیج کے بچوں کو کون یاد رکھتا ہے جس کا کوئی نہ ہو؟ بھلا لوگ اس سے کیوں کوئی تعلق رکھنا چاہیں گے؟ وہ بھی سمجھا تھا کہ اب تو آفاف اسے بھول بھی گئی ہوگی، مگر اس نے یہاں کو یاد رکھا تھا۔ یہ بات اس کا دل خوش کر گئی تھی۔ یہ لو، یہ تمہارے لیے آج میری جیت، میں نے سوچا تمہارے ساتھ سیلیبریٹ کروں۔ آفاف نے جہاں کو سرخ گلاب کا گلدستہ اور چاکلیٹس پکڑاتے کہا، جس نے حیرت اور خوشی کے ملی جلی تاثرات سمیت تھام بھی لی تھی۔ آج سے پہلے اس کو کسی نے چاکلیٹس نہیں دی تھی۔ لڑکیاں اس کے ارد گرد منڈاتی تھی، اسے رجھانے کی کوشش کرتی تھی، مگر آفاف ایسی نہ تھی۔ وہ تو شاید اسے بچوں کی طرح ٹریٹ کرتی تھی، جو دل ہی دل میں جہاں کو اس کا گرویدہ کر رہی تھی۔ چاکلیٹس بچپن میں کسی نے دی نہیں، اور اب کسی سے ملنے کی امید نہیں تھی۔ اب تو لگتا ہے چاکلیٹس کھانے کی عمر بھی گزر گئی۔ جہاں کی باتوں اور آنکھوں میں چھپی ہوئی حسرت اور ملال دیکھ آفاف کا دل پتہ نہیں کیوں کٹ کے رہ گیا تھا۔ چاکلیٹس کھانے کی کوئی عمر نہیں ہوتی چھوٹے، آفاف نے پیار سے اس کے بال بکھیر کر کہا، تو وہ منہ بنا کر رہ گیا، جس پر وہ کھلکھلا کر ہنس دی۔ بس عمر میں چھوٹا ہوں، دیکھنے میں تو آپ سے 5 سال بڑا ہی لگتا ہوں، اس نے زبان چڑھاتے کہا۔ تو وہ اسے گھور کر رہ گئی۔ تمہاری تو… اس سے پہلے کہ وہ اسے ایک لگاتی وہ آگے کو بھاگا، جبکہ وہ بچوں کی طرح اس سے پیچھے۔ فرحین بی بی، جو یہاں کی دائی اماں تھی، بچوں کو دیکھ بھال کرتی تھی۔ جہاں کو کسی لڑکی کے ساتھ بھاگتے دیکھ وہ ٹھٹکی۔ جہاں انہوں کے ہاتھ میں پلا بڑا تھا، بچپن سے آج تک انہوں نے کبھی جہاں کو اتنا خوش نہ دیکھا تھا جتنا اب دیکھ رہی تھی۔ لڑکی پر ذرا غور کیا تو ان کا دل تھما تھا۔ خود بخود ہی چہرہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بہو وہی چہرہ ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ انہوں نے اپنی آنکھیں صاف کی، مگر منظر وہی تھا۔ وہ فوراً باہر کو لپکی، یہاں تک کہ وہ بری طرح ہانپ چکی تھی۔ ناممکن ہے، ایسا کیسے ممکن ہے؟ فرحین بی بی کی آواز پر وہ دونوں جو بھاگ رہے تھے ٹھٹک کر رکے۔ فرحین بی، آپ یہاں مجھے بلا لیا ہوتا، جہاں نے ان کے قریب جاتے ہوئے کہا۔ تو آفاف نے بھی ان کے پاس آ کر سلام کیا۔ وہی چہرہ، وہی آنکھیں، اگر میں ایک نقش اس سے چرایا ہے تم نے، وہ بے یقینی سے بولی۔ تو آفاف نے انجھنپے سے انہیں دیکھا۔ سوری، آپ کس کی بات کر رہی ہیں؟ چکا تو جہاں بھی تھا۔ اگر میں غلط نہیں تو تم شہرین کی بیٹی ہو، ہے نا؟ ان کی بات پر وہ جو سنجیدہ سی انہیں دیکھ رہی تھی، حیرت سے آنکھیں پھاڑے ان کی بات کا مطلب سمجھنے کی کوشش کرنے لگی۔ آپ کیسے جانتی ہیں؟ آخر تم وہی ہو، شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ کیا تم نے دونوں ایک دوسرے کو نہیں پہچانا؟ او مائی گاڈ! ان کی بات پر آفاف اور ریحان نے ایک دوسرے کو غور سے دیکھا، پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ فرحین بی کیسی باتیں کر رہی؟ جب ہم ایک دوسرے سے پہلے ملے ہی نہیں تو ایک دوسرے کو پہچانیں گے کیسے؟ جہان نے حیرت سے کہا۔
वाह रे मौला, क्या वक्त आ गया, खून खून के सामने खड़ा है, एक दूसरे को पहचान ही नहीं पा रहा। इन्होंने नम आंखों से कहा तो आफाफ फौरन चूक कर जहाँ को गौर देखने लगी। कहना क्या चाहती हैं आप, साफ साफ कहें, आप मेरी मामा को कैसे जानती हैं, आपकी इन बातों का क्या मतलब। आफाफ ने इनके करीब आते संजीदगी से कहा, तुम्हारी एक बड़ी बहन भी थी, क्या तुम जानती हो। हाँ जानती हूँ, मेरे से 10 साल बड़ी थी, मगर वो तो खो गई थी। आप इनको कैसे जानती हैं। हज़ारों सवाल आफाफ के जहन में गर्दिश करने लगे थे, मगर वो थी कि पहेलियों में बुझवाई जा रही थी, मगर जवाब नहीं दे रही थी, जिससे आफाफ को सख्त कोफत हुई। जहाँ और फरीन बीबी फ़ौरन आफाफ को अस्पताल ले गए थे। ये क्या हुआ, अंदर मिस हो गया है कोई। जहाँ और फरहीन बीबी फ़ौरन आफाफ को अस्पताल ले गए थे। इसे फौरी तौर पर एडमिट किया गया था। जब डॉक्टर बाहर आए तो जहाँ लपक कर इसकी तरफ गया और इसे पूछा, डॉक्टर आप कैसी हैं वो। डॉक्टर ने इसकी बेताबी देखी और कहा, आप इसके क्या लगते हैं, मैं इनका भांजा हूँ। इसकी बात पर डॉक्टर ने बड़े मशकूक अंदाज में इसे ऊपर से नीचे तक घूरा, क्योंकि वो कहीं से भी अंदर लेटी मरीज़ा का भांजा तो नहीं लग रहा था, क्योंकि कम अज़ कम कद काठ में तो आफाफ से बड़ा ही था। फरहीन बीबी के यकीन दिलाने पर डॉक्टर को इनकी बात पर यकीन आया और बोला, क्या आप नहीं जानते ये पहले इतना अरसा कोमा में रही हैं, तो फिर इन्हें स्ट्रेस क्यों दिया। इनकी बात पर जहाँ को शदीद हैरत हुई। क्या आप जानते हैं कि एक शदीद झटका भी इनके लिए ख़तरे का बायस बन सकता है। ये अपनी जान से हाथ धो बैठती अगर झटका शदीद होता। पहले तो इन्होंने जैसे तैसे रिकवर कर लिया, मगर अब इन्हें ज़रा सा भी धचका लगा तो ये बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी। इसलिए इनका ख़ास ख्याल रखें और इन्हें कोई दुख की या स्ट्रेस की बात ना पहुंचाए, ताकि ये जल्दी ठीक हो जाएं। डॉक्टर ने पेशा वराना अंदाज में कहा और वहाँ से निकलती चली गई। आफाफ के साथ इतना कुछ हो गया और इसे पता भी न चला। जहान ने अपनी लाइमी को कोसा कि वो इतना अरसा इससे अनजान रहा, और ऐसी क्या वजह थी कि आफाफ इतना अरसा कोमा में रही। कुछ तो बहुत बुरा हुआ इसके साथ, जिसका इल्म जहाँ को भी नहीं था। सरदार इधर उधर गुस्से में टह रहा था। एक के बाद एक हार ने इसका दिमाग चकरा कर रख दिया था। आफाफ ने ऐसा मुंह के बल गिरा दिया था कि वो अपने आप का अक्स शीशे में भी नहीं देख पा रहा था। आखिर वो कैसे किसी से हार सकते हैं, वो भी अपनी बीवी से, जिसको इसने खुद घर से निकाला था। ये बात सरदार बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। आखिर कैसे कैसे वो मुझसे भी आगे तक पहुंच गई, कैसे वो इतनी तरक्की हासिल कर सकती है इतने कम अरसे में। वो तो ऐसी बिल्कुल भी ना थी। वो तो बहुत कम बोलने वाली, खामोश रहने वाली और मोहब्बतें लुटाने वाली लड़की थी। फिर इतनी संगदिल कैसे हो गई। वो ये बात कहते हुए भूल गया था कि इससे संगदिल बनाने के पीछे इसका सबसे बड़ा हाथ है। वो तो इसके प्यार को तरसती थी, मगर इसने खुद ही आफाफ से मुंह फेर लिया था, और इस बात से सरदार अब नजरें चुरा रहा था। चाहे वो ऊपर से जितना भी सख्त या सर्द क्यों ना बन जाता, मगर वो इस बात को नहीं झुठला सकता था कि वो इसकी पहली और आखिरी सच्ची मोहब्बत थी। अब भी सबसे ज्यादा जलन आफाफ को इसकी जीत जाने की नहीं थी, बल्कि लोगों को इससे सराहने की थी, जिसका हक वो सिर्फ खुद ही पर ही समझता था, जिससे वो सिर्फ अपनी रियासत समझता था। आज हर शख्स के लबों पर इसकी तारीफ थी, जो अरसा पहले सिर्फ वो किया करता। आखिर किसी को कैसे हक पहुंचता कि वो इसकी बीवी की तारीफ करते। इसका हकदार तो सिर्फ वही था ना। नहीं आफाफ, नहीं, तुम सिर्फ मेरी हो, मैं तुम्हें किसी और का होने नहीं दूंगा। सालों पहले जो गलती मैंने की वो मैं दोबारा नहीं दोहराऊंगा। आफाफ को जब होश आया तो जहाँ इसके पास बैठा था, इसने नम आंखों से अपने भांजे पर नजर डाली। एक खूबसूरत अरसा वो मिस कर चुकी थी, मगर जो बाकी बचा था वो इसे ज़ाया नहीं करनी चाहती थी। आप ठीक तो है ना। जहाँ ने इसे होश में आते देखा, फौरन बेताबी से इसे पूछा, जिस पर वो नम आंखों से मुस्कुरा दी। ये तुम मुझे आप कब से कहने लगे, मत मत कहो, ऐसा लगता है कोई तकल्लुफ़ निभा रहे हो। और आखिर तुम यारों के बाद मेरे वाहिद खून के रिश्ते बचे हो, जिसे मैं किसी भी हाल में खोना नहीं चाहती। आफाफ ने इसकी तरफ यकटक देखते हुए कहा, यारम। जहाँ ने नासमझी से यारम का नाम लिया, जिसे पूछना चाह रहा हो कि ये यारम कौन है। यारम मेरा बेटा है। इसकी बात पर और आंख चुराने पर जहान ने ओ की अंदाज में होठों को गोल किया। तो क्या वो आपके साथ नहीं रहता। जहान ने इसे कुरेदा। नहीं, वो 7 साल से अपने बाप के पास ही रह रहा है। इसने नम निगाहें दीवार की तरफ मोड़ते हुए जहां को साफ और सीधा जवाब दिया। क्या आप अपने शोहर के साथ नहीं रहती। जहां ने आंखें छोटी करते इसे जांचते हुए कहा, तो वो इसके अंदाज पर मुस्कुरा दी। तुम्हें तो डेडिकेटिव होना चाहिए था। इतनी पूछताछ इसकी बात पर वो शर्मिंदा सा हो गया। इसकी तबीयत तो ख़राब थी और वो ये कैसी बातें लेकर बैठ गया था। कोई बात नहीं, तुम पूछ सकते हो, तुम तो मेरे अपने हो। चलो मैं खुद ही बता देती हूँ। मैं और सरदारा एक साथ नहीं रहते। बहुत साल पहले एक गलतफहमी की बिना पर हम दोनों अलग हो गए और मेरा एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से मुझे 4 साल कोमा में गुजारने पड़े। खैर अब तो अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक हूँ और अपने पाँव पर खड़ी एक कामयाब बिजनेस वूमेन हूँ, और ये भी चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ मेरा बिजनेस में शामिल हो जाओ। बल्कि बिजनेस में ही क्यों, आज से तुम मेरे घर चल रहे हो मेरे साथ रहने। बहुत देर तनहा रह लिया, अब तो तन्हाई भी काट खाने को दौड़ती हैं।
आफाफ ने गहरी सांस भरते हुए कहा, मैं तुम्हारे घर कैसे चल सकता हूँ, मैं तो ऑर्फनेज में रहता हूँ। इसने भोंडा सा जवाब तराशना चाहा। तुम वहाँ रहते थे तब तक जब तक तुम्हारे इल्म में था कि तुम्हारा कोई नहीं, मगर अब तुम ये जान गए हो कि तुम मेरा खून हो, मेरे भांजे हो, फिर मैं अपनी भगी बहन के बेटे को ऐसे रोलते हुए कैसे देख सकती हूँ? कभी भी नहीं। मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं करूंगी कि तुम जिसने अपना बचपन खो दिया और अब अपनी जवानी भी सड़कों की खाक छानने की दर पर हो, कभी नहीं। तुम मेरे साथ चल रहे हो, इसे मेरी ख्वाहिश समझो या हुक्म। आफाफ के लहजे में कुछ तो ऐसा था कि वो इससे इनकार ना कर पाया और मुस्कुराकर सर खम किया, जैसे इसके साथ जाने पर रजामंद हुआ। और आफाफ भी सरशारी से खिल कर मुस्कुरा दी थी। ये एक हफ्ते बाद की बातें, जहाँ आबाद के घर ही शिफ्ट हो चुका था, जहाँ वो तन्हा रहती थी। अब इसे एक साथ मिल चुका था। सुबह का खाना और रात का खाना वो दोनों साथ ही खाते थे और फिर अपने रोज़मर्रा की लाइफ को डिस्कस करते। सरदार ने आफाफ से जॉर्ज के थ्रू पार्टनरशिप कर ली थी और वो कुछ नहीं कर पाई थी, क्योंकि ये डील इसके लिए भी बहुत ज़रूरी थी। आज आफाफ ने कोई फ़ाइल देकर जहाँ को सरदार के ऑफिस में भेजा था, जहाँ सरदार ज़ीशान, आर्यान, बुरहान और यलतरम भी मौजूद थे। वो दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ तो सबने चूम कर इसकी तरफ देखा। पैंट कोट में वो नहायत वजीह लग रहा था। सरदार की इजाज़त देने पर वो अंदर दाखिल हुआ और नाक की सीध में चलता हुआ इसके सामने आकर रुका और फाइल इसके सामने टेबल पर रखी। ये अफ़ी ने आपके लिए दी है। इसने कहा कि आप एक दफ़ा गो थ्रू कर लें ताकि वो आगे का प्रोसीजर तय कर सके। जहाँ ने जल्दी जल्दी में कहा तो सरदार समेत सभी से नासमझी से देखने लगे। वो किस अफ़ी की बात कर रहा था? सॉरी, किसकी बात कर रहे हो? सरदार ने नासमझी से पूछा। ओह सॉरी, अफ़ी नहीं, मेरा मतलब आफाफ था। जहाँ ने जल्दी जल्दी में अपनी ज़बान दांतों तले दबाई और सरदार का रिएक्शन देखा, जिसका चेहरा पहले तो बेयकीनी में लिपटा लेकिन फिर गुस्से की शिद्दत और जलन की वजह से सुर्खी से लाल हो गया था। जहाँ ने बमुश्किल अपना कहकह का गला घूंटा था। हैरान तो सब भी थे जो इतनी बेतकल्फी से आफाफ का नाम ले रहा था। आखिर क्या रिश्ता था इस लड़के का आफाफ के साथ? आप यकीनन सरदार हैं, क्योंकि अफी ने कहा था कि जो सबसे सड़ियल मूड में बैठा होगा वही सरदार होगा। इसी को ये फाइल देनी है। ये फाइल आपको ही चाहिए थी ना? जहाँ ने सब मासूमों के रिकॉर्ड तोड़ते हुए कहा तो यलदरम ने अपना कहका जब्त किया था। और आप फारिग होकर अफी से मिलने आ जाइएगा। आप यलदरम ही है ना? क्योंकि अफी ने कहा था जिसके चेहरे पर सबसे ज्यादा मिसरापन होगा वह यलदरम होगा। इसकी तोपों का रुख अचानक यलदरम की तरफ हुआ, जिस पर वो हड़बड़ा कर रह गया था और जहान को घूरने लगा था। तुम हो कौन? अब और आफाफ को कैसे जानते हो और ये क्या रिश्ता है तुम्हारा इसे जो तुम इतनी बेतकल्फी से बुला रहे हो? सरदार ने दांत पीसते हुए गुस्से से पूछा, जिस पर जाते हुए जहां ने पलट कर इसकी तरफ देखा था, जैसे इसके बोलने का ही मुंतजिर हो, और इसी के अंदाज में बोला, ये मेरा और अफी का पर्सनल मैटर है। मैं किसी तीसरे को हमारे दरमियान शरीक करना ज़रूरी नहीं समझता। इसने गरूर से इसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा। मकसद साफ इसे इसकी हैसियत याद दिलाना था। ये कहते ही वो खटाक से जा चुका था। ये सरासर सरदार के मुंह पर जूता लगने के मुतरादिफ था। या ये कहने की कोशिश की कि वो इसकी तरह किसी तीसरे को अपने और आफाफ के दरमियान नहीं लाता, जिससे इसका रिश्ता खराब हो। सरदार का बस नहीं चल रहा था कि वो सब कुछ तहस-नहस कर देता। अब वो बहुत जल्द आफाफ से मिलने का इरादा रखता था। इसे ये बताने का कि अब भी इस पर सिर्फ सरदार का ही हक है। ये कुछ दिन बाद की बात है, जब जहां और यलदरम की अच्छी खासी दोस्ती हो चुकी थी। 2 दिन बाद आफाफ की सालगिरह थी, जिसको जहां अच्छे तरीके से मनाना चाहता था। यलदरम ने इसे बता रखा था कि आफाफ अपनी सालगिरह नहीं मनाती, मगर इस बार जहां कुछ अलग करना चाहता था। वो चाहता था कि इस दफ़ा आफाफ कुछ अच्छे तरीके से अपनी सालगिरह मनाए, इसलिए इसने यलदरम को यारम को बुलाने का भी कहा था। ये पूरी तरीके से एक सरप्राइज पार्टी थी, जिसका इलम से आफाफ को बिल्कुल भी ना था, जिसमें जहां यलदरम, मायरा, यारम, अरूज और इसकी छोटी बहन आयशा शामिल थी, जो इत्तफाकन जहां की भी क्लास फेलो थी। यारम और यलदरम की तो पहले ही प्लानिंग चल रही थी, इसलिए यारम ने सरदार को भी वहां बुला लिया था। इस पार्टी में आफाफ और यलदरम के कुछ करीबी दोस्त थे। प्लान के मुताबिक अरूज आफाफ को सफ़ेद मैक्सी में इस बड़े हाल में लेकर आ चुकी थी। इसकी आंखों पर काली पट्टी बंधी थी। ये तुम क्या कर रही हो अरूज? ये बच्चों की तरह मेरी आंखों पर पट्टी क्यों बांध रखी है? और इस ड्रेस का मकसद? आफाफ ने झिंझलाते हुए लहजे में कहा। जब एक झटके से अरूज ने इसकी आंखों से पट्टी उतार दी, चारों तरफ से एक शोर गूंज उठा। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू आफाफ। आफाफ ये सब देखकर हैरत का शिकार हुई थी, जबकि जारम को भी वहां मौजूद देख इसके वो दिली खुशी हुई थी। इसने नजरें इधर उधर दौड़ाई, मगर जहां इसे कहीं ना दिखा। अलबत्ता सरदार दिख गया था। सरदार को देखते ही इसके माथे पर तेवरी चढ़ी थी, क्योंकि इसके साथ ज़ीशान, आलियाना और बहराम भी थे। इन लोगों को यहाँ आफाफ को कुछ खास पसंद नहीं आया था, मगर मसलहत के तहत खामोश हो गई थी। लोग बारी बारी आते और इसे सालगिरह की मुबारकबाद देते और चले जाते। यलदरम, अरूज और मायरा लोग आपके पास खड़े थे।
जब सरदार और बाकी लड़के भी सालगिरह की मुबारक देने आए थे, सालगिरह मुबारक को सरदार ने खुश अखलाकी से कहा था क्योंकि वो आज का दिन आफाफ का ख़राब नहीं करना चाहता था। इतनी देर बाद तो इसके चेहरे पर मुस्कुराहट देखी थी जो शायद कई साल पहले देखी थी और आज देखने के इत्तेफाक हुआ था। लंबी उम्र की दुआ देने आए हो या बद्दुआ? आफाफ ने कर्बनाक लहजे में कहा तो सरदार को अपने पुराने अल्फाज याद आए और इन पर मलाल भी हुआ। इससे पहले कि वो कुछ और कहता, एक छोटा बच्चा बड़ा सा बॉक्स लिए आफाफ के पास आया और बोला, इसे खोलें। आफाफ ने वो बॉक्स खोला तो इसके अंदर से ब्लैक कलर की हुडी निकली जिस पर आधा रेड हार्ट बना हुआ था। इसकी कपल हुडी पर यकीनन इसका बाकी का हार्ट था और ये जानने में आफाफ को लम्बा भी ना लगा कि ये कौन हो सकता है, लेकिन ये सरदार ज़रूर जलन का शिकार हुआ था। आखिर कौन भेज सकता था आफाफ को ऐसी हुडी साड़ी? सरदार ने एक तायराना निगाह हाल में दौड़ाते दिल में सोचा। आफाफ छपाक से चेंजिंग रूम में हुडी पहने जा चुकी थी। इसके जाते ही तमाम लाइट साफ हो गई थी और एक स्पॉट लाइट रोशन हुई। म्यूजिक बजने लगा, कॉपनीज और जहां स्पॉट लाइन में नमूदार हुए थे और हल्के हल्के स्टेप लेते डांस करने लगे। आई एम डिट इट्स यो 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 पता नहीं क्या है। जहां ने इधर उधर आंखों पर हाथ रखते इशारा किया जैसे किसी का इंतजार कर रहा हो, किसी को बुला रहा हो। मूजू मेरी बार्सली रैंस ये आई। अफाफ ने एकदम छलांग लगाती वहाँ ये इंग्लिश में लिखा हुआ है भाई, पता नहीं कोई सॉन्ग है। अफाफ एकदम छलांग लगाती वहाँ आई थी और दोनों हल्के हल्के स्टेप लेने लगे जिनमें मायरा भी शामिल हो चुकी थी। आखिर ये इसका और इसकी खाला का फेवरेट गाना जो था, आगे वही फिर सॉन्ग चल रहा है। इन्हीं देख साहब से ज़्यादा जलन का शिकार दोनों बाप बेटे थे जिनकी जलन की वजह यहाँ ही था जहाँ आज इन्हें खड़े होना चाहिए था, वहाँ आज वो मौजूद था। और इसी बात का तो एहसास जहाँ इन्हें दिलाना चाहता था कि वो अपनी ज़िंदगी में किसी कीमती इंसान को खोए बैठे हैं जिसकी कदर और कीमत जहाँ अब इन्हें अच्छी तरह समझाने वाला था। आखिरी स्टेप लेते ही इन्होंने डांस का इख्तिताम किया जहां और अफाफ एक जैसे हुडी में बहुत प्यारे लग रहे थे। अफाफ ने कैमरामैन को इशारा किया तो वो फौरन भागा चला आया इसकी तरफ और फिर क्या था, अफाफ और जहां ऊँट पटांग तस्वीरें खिंचवाने लगे थे। वो दोनों साथ खड़े थे तो शर्ट पर बने आधे दिल दोनों मिलकर इनका दिल भी एक बन गया था जो बहुत खूबसूरत लग रहा था, मगर सरदार के लिए यकीनन खूबसूरत लम्हा नहीं था। बाद में यलदरम के कहने पर सब ने अफाफ के साथ ग्रुप फ़ोटो खिंचवाई थी जो कि यादगार बनी थी। इस सीज़न का पार्ट 2 देखने के लिए हमारी वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, कमेंट लाज़मी करें। इंशाल्लाह कल सीज़न 2 का पार्ट 2 अपलोड किया जाएगा, लेकिन हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें। अगर आप लोग किसी नावल को सुनना चाहते हैं, रीड करवाना चाहते हैं जो आपका फेवरेट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें, हम उसको रीड करेंगे और रीड आउट करने के बाद आपके सामने वीडियो बनाकर पेश करेंगे। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय बाय।